अस्सलाम वालेकुम। सुबह पाकिस्तान की हंसती मुस्कुराती और रोशन सुबह में मैं हूं आपकी मेज़बान माहनूर कुरैशी और मेरे साथ है अस्सलाम वालेकुम, सुबह खैर, वेरी गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू। सुबह पाकिस्तान में आप सबको खुशामदीद कहते हैं। हमें उम्मीद है, हमें यकीन है आप बिल्कुल खैरियत से होंगे, अपने दिन का आगाज़ कर चुके होंगे और ज़िंदगी में बहुत सारे काम पहली दफ़ा करने पड़ते हैं और हम हैरान होते हैं कि शायद ये काम हम इससे पहले कभी सोचा नहीं था लेकिन हमें करना पड़ा है। तो ज़िंदगी में बहुत सारे नए एक्सपीरियंसेस, नए तजुर्बात होते हैं और एक बात, अगर ज़िंदगी में आपने आगे बढ़ना है, कामयाब होना है, तो उसके लिए कभी भी कुछ नया ट्राई करने से इज्तनाब करना या उससे अवॉइड करने की कोशिश ना कीजिए। और अगर आप करेंगे अवॉइड करने की कोशिश तो कुछ नया एक्सपीरियंस करने से महरूम रह जाएंगे और फिर दूसरे अगर वो एक्सपीरियंस कर लेंगे और वो कामयाब हो जाएंगे तो फिर हम सोचेंगे बैठ के कि ऐसा क्या था जो हमने नहीं किया और इन लोगों ने कर लिया, और अगर हम करते तो शायद हम भी आज उसी मकाम पर होते। लेकिन रिजवान, होता ये है कि जब हमारा कोई पहला एक्सपीरियंस होता है तो हम बड़े एक्साइटेड भी होते हैं, थोड़े नर्वस भी होते हैं, थोड़े डर भी रहे होते हैं। और होता भी ये है कि डर इस चीज़ का होता है कि किसी से पूछा तो शायद हमारा मजाक उड़ाया जाएगा, कुछ गलत हो गया तो शायद हमारा कॉन्फिडेंस लेवल जो है वो बहुत कम हो जाए और हम आगे ट्राई ना कर सकें। तो कोई भी चीज़ शुरू करने से पहले ये बात याद रखें कि हर बंदा जो उस फील्ड का एक्सपीरियंस्ड बंदा है, जो उस फील्ड में बहुत ज़्यादा आगे जा चुका है, उसके भी फर्स्ट डे आप जैसे ही जो फीलिंग्स थी, आप जैसे ही डर थे, आप जैसा ही खौफ था और हमेशा पहले दिन इंसान को मुश्किल हो रही होती है। और ये सबसे सेफेस्ट वे है, आप किसी से पूछ लें। आप अगर किसी फील्ड में आगाज़ करना चाहते हैं, किसी फील्ड को ज्वाइन करना चाहते हैं, एजुकेशन हासिल करना चाहते हैं, आप काम करना चाहते हैं, तजर्बा करना चाहते हैं, आप सिर्फ जानना चाहते हैं, तो पूछना सबसे आसान और सबसे महफूज जरिया है। पूछेंगे आपको क्लैरिटी भी मिल जाएगी, पूछेंगे तो आपको इन्फॉर्मेशन भी मिल जाएगी और पूछेंगे तो आपसे गलती के चांसेस भी बहुत ही कम रहते हैं। यहाँ पे मुझे रिजवान एक बात याद आ गई कि सिर्फ हम लोग नहीं, जब कोई नया ऑफिस ज्वाइन करना होता है या कोई नया काम स्टार्ट करना होता है, सिर्फ हम नहीं ऐसे कहते, बल्कि बहुत से सियासतदानों के भी कुछ ऐसे बयान सामने आए जब उन्होंने कहा कि मैं नया हूँ ना तो सीख रहा हूँ। तो इसी तरह सीखने का अमल जो है वो जारी रहता है और सारी जिंदगी जारी रहता है। और हर दफा इलेक्शंस में कुछ नए पॉलिटिशियंस, कुछ नए उम्मीदवार मुंतखब होते हैं और वो पार्लियामेंट का पहली दफा हिस्सा बनते हैं। पार्लियामेंट के नॉर्म्स क्या हैं, पार्लियामेंट के अंदर एक्टिविटीज़ कैसे होती हैं, मखसूस कमरे क्या होंगे, उनके ऑफिसेज क्या होंगे, फिर बेंच पे और इजलास में क्या कार्रवाई होगी, इस हवाले से तमाम की तमाम ओरिएंटेशन का इंतजाम किया गया है पार्लियामेंट की जानिब से, कौमी असेंबली की जानिब से। बिल्कुल जनाब, और सदर का नाम फाइनल कर लिया गया है। आसिफ अली जरदारी साहब वजारत उज़्मा के लिए जो नाम फाइनल किया है वो है शहबाज शरीफ साहब का। और इस हवाले से कौमी असेंबली के इजलास की तैयारियां भी जारी हैं। जी, कौमी असेंबली का इजलास बुलाया जाएगा, समरी कल इरसाल की गई है। इस हवाले से मुसद्दिका खबरें भी हम आप तक पहुंचाएंगे। फिलहाल आपको ये बताते चलें कि कौमी असेंबली के नुमाइंदे के तर्जुमान की जानिब से ये बताया गया है कि कमेटी रूम नंबर 2 में रजिस्ट्रेशन डेस्क कायम कर दिया गया है, सहूलत मरकज़ कायम किया गया है उन तमाम मेंबरान के लिए जो कौमी असेंबली का हिस्सा बने हैं और कौमी असेंबली आ रहे हैं। उनके कार्ड्स का इजरा होगा, उनके दस्तावेज़ात और उनके लिए बाकी जो भी दरकार चीज़ें हैं उनका इंतज़ाम किया गया है। उसके लिए सहूलत मरकज़ कौमी असेंबली का इजलास जिस दिन शुरू होगा उससे कबल तक ये सब सुबह 10 बजे से लेकर दोपहर 3 बजे तक सहूलत मरकज़ मौजूद है। मेंबरान असेंबली का आना शुरू हो चुका है और वो आ रहे हैं अपनी अपनी तस्वीर के साथ, अपने अपने असेंबली कार्ड्स बनवा रहे हैं, जबकि उनको इसके साथ साथ बेंचेस भी अलॉट किए जाएंगे। जब इजलास शुरू होगा तो बाकायदा उसमें अपोजिशन बेंचेस और हुकूमती बेंचेस उसका भी इंतखाब होगा और किसने कहाँ बैठना है ये भी अलॉटमेंट होगी। फिर स्पीकर का इंतखाब होगा, डिप्टी स्पीकर का इंतखाब होगा और उसके बाद फिर वजारत उज़्मा का इंतखाब होगा। और वज़ीर आज़म के लिए चूँकि मुश्तरका उम्मीदवार हैं पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग नून और मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के मोहम्मद शहबाज शरीफ, तो इस हवाले से कहा जा रहा है कि नंबर्स तो पूरे हैं लेकिन चूँकि इंतखाब का अमल है, एक हमारा आईनी तरीक़ाकार है, तो उसको फॉलो भी किया जाएगा। बिल्कुल जनाब, जहाँ पे ये सियासतदान आगे बढ़ गए हैं, हुकूमत साजी की जानिब बढ़ रहे हैं, वहीं पे ये भी बताते हैं कि अभी तक इलेक्शंस के बाद ये कहा जा रहा है कि बहुत से लोग अभी भी क्रिटिसाइज कर रहे हैं और यही जमहूरियत का हुस्न भी होता है। और इलेक्शंस के बाद पोस्ट इलेक्शंस यही बातें की जा रही होती है। मौलाना फजलुर रहमान ने कहा कि 2018 के बाद 2024 में भी हमने देखा कि ऐसे ही हुआ, इलेक्शन मुतनाज़े है और हम इन चीज़ों को नहीं मानते। इस तरह अगर होता रहेगा तो पार्लियामेंट की हैसियत कुछ नहीं रहेगी। और यही बयानात आने के लिए हमें पता है, हम एक्सपेक्ट कर रहे होते हैं ऐसे बयानात। और जब हमारे साथ हमारे सीनियर तज्जियाकार भी होते हैं तो रिजवान वो भी यही बात करते हैं कि ये हर इलेक्शंस में होता आया है, चाहे आज से 5 साल पहले के इलेक्शंस हो, चाहे उससे 5 साल पहले के इलेक्शंस हो, तो हम देखते हैं कि ये चीज़ें चलती
चलती रहेंगी, लेकिन अब हम हुकूमत हार साजी की जीत तो जानिब बढ़ होती रहे है, और हार जीत में जब भी किसी मुकाबला होता है, किसी ने जीतना होता है, किसी ने हारना होता है, तो हारने वाले के बारे में कहा तो ये जाता है कि जो बड़े दिल से अपनी शिकस्त तस्लीम कर लेता है वो बड़ा खिलाड़ी बन जाता है, लेकिन जो शिकस्त तस्लीम नहीं करता वो अगर मगर ब्लेम गेम इसी पर ही लगा रहता है। लेकिन चूंकि बहुत सारे तहफ़्फ़ुज़ात होते हैं, सिर्फ एक सेगमेंट नहीं होता, इसमें बहुत सारे मामलात इन्वॉल्व होते हैं, लिहाजा किसी के अगर तहफ़्फ़ुज़ात हैं तो उनका इजहार भी किया जाता है और फिर कोशिश की जाती है कि आइंदा इंतखाबात में या फिर आइंदा अगर कोई ऐसी सूरत हाल बनती है तो उसमें उन तहफ़्फ़ुज़ात को मद्देनज़र रखते हुए स्ट्रेटजी तय की जाए, प्लान किया जाए और फिर उसके बाद उन तहफ़्फ़ुज़ात को एड्रेस किया जाए, ताकि अगर किसी के तहफ़्फ़ुज़ात हैं, किसी के एतराज़ात हैं, तो वो आइंदा इंतखाबात में, आइंदा किसी ऐसी एक्टिविटी में मौजूद ना हो। तो पंजाब असम्बली का इजलास भी आज सुबह 10 बजे, जैसे हम प्रोग्राम शुरू कर चुके हैं, तो 10 बजे जैसे हमारा सेकंड सेगमेंट होगा, उससे कबल दूसरी पंजाब असम्बली का इजलास शुरू हो चुका होगा और पंजाब असम्बली का इजलास बुलाया गया है। गवर्नर पंजाब मोहम्मद बलीग रहमान की जानिब से मुस्लिम लीग नून की पार्लिमानी कमेटी का इजलास हुआ लाहौर में, जिसकी सदारत की मरियम नवाज शरीफ ने, जो कि नामजद वज़ीर आला है। कल हमने आपको बताया था कि पहली खातून वज़ीर आला होंगी पंजाब की, और इसके साथ साथ सिंध से भी कुछ बाज़गश्त सुनाई दे रही है कि वहाँ पर भी पहली खातून वज़ीर आला के हवाले से गौर किया जा रहा है और नाम है फ़रियाल टालपुर का। और इस हवाले से अब असेंबली का इजलास, सिंध असेंबली का इजलास कब बुलाया जाएगा ये अभी तय होना बाकी है। बिल्कुल जनाब, और जहां हम देखते हैं हुकूमत साजी की जानिब बढ़े हैं, वहाँ पे वुमेन एम्पावरमेंट भी देखने में सामने आ रही है और जमहूरी अमल जो मुस्तहकम हो रहा है ये पाकिस्तान को मुस्तहकम करेगा। जो ख़वातीन की रिप्रेजेंटेशन ज़्यादा हो रही है ये पाकिस्तान को मुस्तहकम करेगा। और हमने देखा कि जब बेनज़ीर भुट्टो वज़ीर आज़म बनी तो कितना ज़्यादा पूरी दुनिया ने इस चीज़ को सपोर्ट किया, अप्रिशिएट किया। और इसी तरह जब ख़वातीन इस्लामी दुनिया की पहली खातून वज़ीर आज़म, इस्लामिक दुनिया की, और एक बहुत बड़ी चीज़ है एक डेवलपिंग कंट्री का, डेवलप्ड कंट्रीज में तो ऐसा होता आया है, लेकिन डेवलपिंग कंट्रीज में ख़वातीन की रिप्रेजेंटेशन बहुत ज़्यादा और अभी ज़रूरी तक है। हम देखते हैं कि इसको तकरीबन 26 साल हो चुके हैं जब वो, बल्कि इससे ज़्यादा 36 साल हो चुके हैं जब पहले वज़ीर आज़म मुंतखब हुई थी, वो 1988 में। उसके बाद अभी तक देखते हैं कि जिस भी मुल्क की अगर कोई सरबराह खातून बनती हैं, उनकी तकरीर के हिस्से में कहीं ना कहीं ये जिक्र ज़रूर आता है कि उनकी इंस्पिरेशन रही हैं मोहतरमा शहीद बेनज़ीर भुट्टो, और उन्होंने जिस तरह से लीड किया है और जो पैरामीटर सेट किए हैं कि ख़वातीन कैसे लीड कर सकती हैं, तो उनको खिराज अकीदत भी पेश किया जाता है, खिराज तहसीन भी पेश किया जाता है और उनको एज ए रोल मॉडल भी लिया जाता है। और ये हम देखते हैं कि जमहूरियत का ही हुस्न है, और जो मुआशरे परवान चढ़ते हैं, कौमें तरक्की करती हैं, कौमें बनती हैं, तो ये शब रोज़ की मेहनत होती है, ओवरनाइट कुछ भी नहीं होता। ऐसा नहीं कि आज हम इंतखाबात के लिए वोट कास्ट करके आएँ और अगले दिन उठेंगे तो हर तरफ हमें वही सब कुछ मिलेगा जिसका हमने ख्वाब देखा है। तो ख्वाबों को पाने के लिए मेहनत भी करनी पड़ती है और इंतजार भी करना पड़ता है। ऐसे ही बात जिस तरह रिजवान ने कही है कि शब रोज़ की मेहनत होती है और शब रोज़ की मेहनत का नतीजा होता है, इसी तरह शब रोज़ की जो हमारी नेग्लिजेंस होती है उसके नतीजे भी सामने आते हैं। और वो कहते हैं ना कि वक्त करता है परवरिश बरसों, हादसा यकदम नहीं होता। अचानक से तबीयत ख़राब हुई और हम वो जो एक बात कहते हैं कि राती चंगी पली रोटी खाई सी, तो ऐसे नहीं होता कि हम जो खा रहे होते हैं, जो हमारी सेहत होती है उसका बड़ा लिंक होता है। सो बेसिकली रूटीन में हम अपनी हेल्थ को बहुत ज़्यादा निगलेक्ट करते हैं और ख़ास तौर पे इस एज ब्रैकेट में करते हैं। टिल 40-45 की एज तक हम अपनी सेहत का बिल्कुल ख्याल नहीं रखते। तब देते जब खराब होती है, बिल्कुल जब खराब होना शुरू जाती है, इमरजेंसी में हॉस्पिटल हम जाते हैं, तो तब हमें रियलाइज होता है कि हाँ थोड़ा सा ख्याल रखना चाहिए। जब एनर्जेटिक होते हैं तो फील होता है कि अब हम जो मर्जी करें, 3-4 जॉब्स भी अगर हम करना चाहते हैं, सोते भी नहीं हैं। इसके साथ साथ जो है बाहर से सारा दिन वो खाने खाना जिसमें बहुत ज़्यादा मिर्च मसाले हैं, वो खाने खाना जो सेहत के लिए अच्छे नहीं है। ये चीज़ें हमारी जिसको दिल कर रहा है वो खा रहे हैं और जितना दिल कर रहा है उतना खा रहे हैं और जब जहाँ से दिल कर रहा है ऐसे ही है बिल्कुल। सो बेसिकली होता ही है कि हमें माइग्रेन हो, हमारे हेल्थ इश्यूज हों या रिजवान कुछ हार्मोनल इशू हो, तो ये ऐसी चीज़ें जो विद द पैसेज ऑफ टाइम इंक्रीज हो रही होती हैं। अब इसमें फिर हम एक्सरसाइज शुरू करते हैं जब हमें डॉक्टर कहता है कि आप चल भी लिया करें थोड़ा सा, आप अपनी नींद का भी ख्याल रखें। फिर हमें ख्याल आता है कि हम पूरे ख़ानदान को बताएंगे कि इस टाइम आपने मुझे फ़ोन नहीं करना, इस टाइम आपने जगाना नहीं है, क्योंकि ये मेरे आराम का वक्त है, डॉक्टर ने मुझे कहा है, मैंने चूँकि दवा ले ली है इसलिए मुझे अब आराम करना है। ये ना हो कि दवाई आपने ली है और उसके बाद आप आराम कर रहे हैं तो कोई मेहमान आ जाएँ या किसी का फ़ोन आ जाए। अब तो फ़ोन भी ऐसी चीज़ है जो कोई आपको डिस्टर्ब करने वाला नहीं है, लेकिन घर पे आप अकेले भी हैं तो फ़ोन आपके पास है जो आपको मुस्तकिल डिस्टर्ब करने वाला एक आला मौजूद है। तो ये वो चीज़ें हैं कि अगर हमें कोई बताएगा तो हम ख्याल रखेंगे। ऐसा क्यों नहीं है कि हम खुद से ही ख्याल रखना शुरू कर दें और उन तमाम चीज़ों को जो लेटर ऑन आगे चलकर हमें डॉक्टर्स बताएंगे हम अभी से अडॉप्ट कर लें। चंद मिनट्स की वॉक है, साफ़ सुथरा खाना है और फिर
प्रॉपर नींद है, एक रूटीन है, जैसे दिन होता है काम के लिए, रात होती है आराम के लिए, तो हम उसको क्यों नहीं फॉलो करते? बिल्कुल जनाब, सो इस रूटीन को आप फॉलो करेंगे तो आप सेहतमंद रहेंगे। लेकिन अगर कुछ और बीमारियां जिनके अंडरलाइन कॉजेज हमें नहीं पता, हम उनकी जाने बढ़ते हैं। हेडेक जैसे सर का दर्द जो होता है, और फिर आधे सर का दर्द होना, दर्द शकीका भी इसको कहा जाता है। ये बेसिकली आधे सर का दर्द शक की वजह से होता है। शायद हमें जो है ना इस चीज पे शक होता है, दर्द इधर हो रहा है लेकिन वो दर्द इधर हो रहा होता है। क्योंकि रिजवान आपने नोटिस किया होगा, आधे सर का दर्द जो होता है वो सिर्फ सर को नहीं, इवेंचुअली आपकी पूरी बॉडी को हाफ साइड पे अफेक्ट कर रहा होता है, आपकी गर्दन तक वो दर्द जा रहा होता है। और जब इसका इलाज नहीं कराया जाता तो ये और बढ़ता है। एक बात तो है कि जिसको भी आधे सर का दर्द हुआ, किसी ने कंप्लेन किया, तो वो ये साथ जरूर कहते हैं कि इससे अच्छा पूरे सर का दर्द हो जाए, क्योंकि आधे सर का दर्द नाकाबिले बर्दाश्त है। वैसे एक वो लेटर नोट पे कहते हैं कि आपको एक दर्द हो रहा है ना, तो आप अपना कोई दूसरा दर्द तलाश करें या कोई दूसरा दर्द पैदा कर लें। अगर आपके सर में दर्द है तो आप अपने सर के दर्द भूल जाएंगे। अगर आप अपने अंगूठे पे कोई पत्थर मार लें, कोई हथौड़ा मार लें, दरवाजे में अपना हाथ दे रहे, तो फिर शायद आपको इसका सर का मैं दर्द भूल पेनलेस जाएगा। हल बताती हूँ। इसका पेनलेस हल ये कि जो हमारे दिल के दर्द होते हैं ना, पुराने दुख, वो याद कर ले आपके। मैंने इस चीज से गुजारा कर लिया, तो अब इसका क्या होगा? हाँ जी, चलिए जी, अब इस पे बात करते हैं हम सेहत के हवाले से। और क्यों ना, ये तो हमारी लाइटर नोट की बात है। अब जरा डॉक्टर साहब से पूछते हैं कि आधे सर का दर्द क्यों होता है और इसमें इसकी रीजनिंग क्या क्या होती हैं। तो डॉक्टर वकार हुसैन साहब हमारे साथ मौजूद है, न्यूरो फिजिशियंस भी हैं, और आप कुछ बता रही थी, हर्बलिस्ट भी हैं। और हम इनसे जानेंगे एक और चीज़ बड़ी इंपॉर्टेंट रिजवान, हम डॉक्टर साहब से ये भी जानेंगे कि नब्ज चेक करके पता चल जाता है कि अंडरलाइन कॉज क्या है बीमारी का, या बीमारी के हवाले से कुछ पता चलता है। यानी हमारे साथ न्यूरो फिजिशियन डॉक्टर वकार हुसैन मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम अस्सलाम। क्या डॉक्टर साहब कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। अब डॉक्टर साहब, ये तो हम आपसे भी पूछेंगे हम कैसे हैं अपनी नब्ज चेक करा के, Most लेकिन ये बताइएगा कि जो आधे सर का दर्द है जी, ये क्यों होता है, इसके पीछे वजूहात क्या है? आधे सर का दर्द बेसिकली उसकी 3-4 वजूहात होती हैं। जी। एक तो ये होता है कि इंसान खुराक खाता है, खुराक की जो है ना उसके अंदर भी मुख्तलिफ चीज़ें ओमेगाज हैं, अच्छा उसकी तासीर होती है, गर्म खुश्क, गर्म तर, सर्द खुश्क, सर्द तर। ये हिकमत के पॉइंट ऑफ व्यू से बता रहा हूँ। सही। देखिए, अब मेडिकल साइंस उसको नहीं मानती, मेडिकल साइंस टेम्परामेंट्स को नहीं मानती। कहते कुछ भी गर्म सर्द नहीं होता। नहीं, वो कहते हैं कोई गर्म सर्द नहीं, कोई गर्म खुश्क नहीं, ओनली अंडरलाइन कॉज बस उसको आप ट्रीट करें। और लेकिन उसी में बंदा फिर थोड़ा सा फंस जाता है। मिसाल के तौर पर बादाम है, ये टेस्टोस्टेरोन लेवल्स को बढ़ा देता है, एस्ट्रोजन लेवल को कम करता है, हार्मोन इम्बैलेंस आ गया, हार्मोनल इम्बैलेंस आ गया। इस तरीके से आ जाता है। एक मिकदार होती है ना खाने की, अब 3-4 के बजाय लोग 14 बादाम, 15 बादाम, 17 बादाम खा रहे होते हैं। ओमेगास तो बेशक हैं इसके अंदर, मगर टेस्टोस्टेरोन को ये बढ़ा देता है। अब लेडीज़ खाती हैं ज़्यादा इसको, तो उनके अंदर हार्मोन इम्बैलेंस आएगा, एस्ट्रोजन लेवल कम हो जाएगा। जेंट्स खाएंगे तो उनके अंदर टेस्टोस्टेरोन बढ़ जाएगा, उनके लिए तो वो मेल हार्मोन मजबूत है, मगर लेडीज़ के लिए नुकसानदेह होता है। तो इस तरह लेडीज़ जो हैं वो फिर ऐसे दर्दों में शिकार हो जाती हैं। फिर डाइट जो में आप देखें, अगर डाइट में अगर कई ऐसी खुराकें हैं जो बेल्चिंग, ब्लोटिंग पैदा करती हैं, बर्पिंग पैदा करती हैं। मिसाल के तौर पे आप ज़्यादा अलसी खा लें तो उसके बाद भी इंसान को ढकारें शुरू हो जाती हैं, पेट फूल जाता है, ब्लोटिंग हो जाती है। उसके बाद फिर नर्व्स के ज़रिए जो है ना हमारा दिमाग और मैदे का बड़ा कनेक्शन है आपस में, फिर एक चीज़ डिस्टर्ब होती है तो फिर सारा दिमाग बंदे का डिस्टर्ब हो जाता है। फिर इसमें और मेनिंजाइटिस में फ़र्क भी करना पड़ता है आपको। ये बड़ी आपने काम की बात की। और अक्सर हम अपने जो मेडिकल स्पेशलिस्ट हैं, डॉक्टर्स हैं, एलोपैथी का जो इलाज करते हैं, उनसे अक्सर पूछा हमने कि ये कनेक्शन है मैदे का, और अगर आपका गट साफ नहीं है तो आपको माइग्रेन के चांसेस उतने ही ज़्यादा हैं। इस चीज़ को तस्लीम नहीं किया जाता था कि आपके कनेक्शन है। हालांकि अगर हम हिकमत की बात करें तो हिकमत के मुताबिक तो ये कहा जाता है कि 70% सर के दर्द की वजह हमारा पेट होता है, पेट होता है, और जो हम खाते हैं वही हमारे सर के दर्द की वजह बनता है, बन जाता है। बिल्कुल। अच्छा, एक और चीज़ आपसे जानना चाहूँगी, आपने जिस तरह हिकमत भी पढ़ी हुई है, फिर आप MBBS डॉक्टर भी हैं जी, दोनों चीज़ें एक दूसरे के ऑपोजिट है। मेडिकल साइंस नहीं मानती है हिकमत, तो हिकमत में बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जैसे टेम्परामेंट्स के हवाले से आपने बात की, तो जब आप इलाज करते हैं तो दोनों चीज़ों को मद्देनजर रखते हैं? बिल्कुल रखना पड़ता है। और फिर उस लिहाज से दवाई भी सजेस्ट करनी पड़ती है। मिसाल के तौर पे आइबुप्रोफिन ये फार्मूला है, सिरैश स्यूडोएफेड्रिन नज़ले में इस्तेमाल करते हैं, मगर प्रॉब्लम है इसका मैदा ख़राब है, उसमें ये फिर पेचिश डायसेंट्री लगा देता है, ब्लड आता है स्टूल से इंसान को। अब क्योंकि वो गर्म तासीर के अंदर गर्म ही पैदा करनी होती है उसने, म्यूकोसा मेम्ब्रेन को डिस्टर्ब कर देता है, इरप्शन होती है तो ब्लड आ जाता है। मगर अक्सर जो हमारे यहाँ फिजिशियंस हैं वो चीज़ को नहीं मद्देनज़र रखते, वो कहते नहीं अपने खुराक में लाल मिर्च खा ली होगी, कोई प्रॉब्लम होगा इस वजह से ब्लडी स्टूल आया है, मेडिसिन का कसूर नहीं था। लेकिन ये मुझे रखना पड़ता है मद्देनज़र। फिर मैं दूसरी दवाइयाँ देता हूँ, पैरासिटामोल हुआ,
इंडोमिथासिन है, कई और पेन किलर्स होती हैं, पोस्टामिफेनेमिक एसिड है, ठीक है। उसका यूज़ करना पड़ता है। सही। अगर मैदा ठीक है फिर आप यूज़ करा देते हैं ब्रूफिन, आइबुप्रोफिन, सिडोएफेड्रिन। तो डॉक्टर साहब ये जो हार्मोन्स का जो केमिकल अप एंड डाउन होते हैं, जी, ये सिर्फ दवाइयों से ही ठीक हो सकते हैं या हमारी रूटीन में हम जो एक्टिविटीज़ करते हैं, यहाँ तक कि जो हम सोचते हैं उससे भी इस फर्क पड़ता है इसको? बेसिकली सोच पर अपने बड़ी कमाल की बात की, मेडिटेशन आप देखें तो सोच ही होती है ना मेडिटेशन एक, और उसी में इंसान अपने आप को कितना इजी महसूस करता है या कितना अपने आप को अनकंफर्टेबल महसूस करता स्ट्रेस्ड है। आउट फील करता है। बिल्कुल, ग्रीन कलर को आप अक्सर रखें तो फिर बंदा बहुत इजी महसूस करेगा, रेड या ब्लैक कलर का मेडिटेशन करें तो फिर स्ट्रेस में आदमी चला जाता है। तो कलर का असर तो होता है। कलर का असर भी होता है, सोच का असर भी सोच अच्छा, का एक और असर भी चीज़ होगा। मुझे बताइएगा डॉक्टर साहब, अब खवातीन को बहुत ज़्यादा आजकल इशू ये है कि हार्मोन्स इम्बैलेंस है, बैलेंस नहीं है। इसके पीछे रीजंस क्या है और इसको बैलेंस कैसे किया जा और सके? माइग्रेन की ज़्यादा शिकायत भी खवातीन को होती है। खवातीन को बिल्कुल, बहुत, और बहुत स्वेर होता है मिग्रेन। बहुत से शदीद होता है। एक तो प्रॉब्लम होती है स्ट्रेस की, क्योंकि हमारे यहाँ ओवर थिंकिंग का जो है ना एक बड़ा मरहला चला हुआ है, हर चीज़ को ओवर थिंकिंग कर लेते मज़ेदार हैं। चीज़ है ना। बिल्कुल। टाइम मिला तो चलो बैठ के सोचते हैं। कुछ सोचना शुरू कर देते हैं, कुछ नहीं तो सियासत में शुरू कर दो सोचना। तो सोचने लग जाते हैं, कोई मूवी देखेंगे मोबाइल के अंदर, जब कोई ड्रामा देखेंगे तो हाय फला मुझे सीन याद आ गया, बिला जो वजह के दुखी स्ट्रेस। कैरेक्टर होगा उसको अपने साथ रिलेट करेंगे कि बिल्कुल। मेरी जिंदगी भी तो ऐसी है। फिर क्या होता है कि कोर्टिसोल हार्मोन जो है दिमाग से सिक्रेट कर जाता है। कोर्टिसोल बॉडी कॉन्स्ट्रिक्शन कर देता है, वेजो कॉन्स्ट्रिक्शन, आर्टरियो कॉन्स्ट्रिक्शन कर देता है कॉज। अब वहीं से बेसिकली आपके प्रॉब्लम शुरू हो जाते हैं। एक जगह कॉन्स्ट्रिक्शन एक दफ़ा हो गई, फिर उसका केमिकल रिलीज हो गए, अब उसको रिसेट करने के लिए फिर आपको या एंटी डिप्रेसेंट इस्तेमाल करना पड़ जाता है। अगर आप मेडिसिन छोड़ना चाहें, हर्बल माना चाहें, तो फिर चावल का इस्तेमाल उसमें रिलैक्सेंट है बहुत ज़्यादा। सही। चावल अच्छा, से चावल के आप बारे में तो एक और होता है सुकून कि- फील करते हैं। चावल के बारे में तो ये भी कहा जाता है कि चावल अगर आप खाएंगे और अगर खुदा ना खास्ता आप स्ट्रेस्ड आउट हैं और आपको आपने खाना नहीं खाया हुआ, मैदे का प्रॉब्लम है, तो ये प्रॉब्लम बढ़ भी सकता है चावल खाने से, गैस्ट्रिक इश्यूज शुरू हो जाएंगे। हो जाते हैं शुरू, कुछ को होते हैं। अच्छा। मगर तरीका होता है ना, चावल में आप अदरक का थोड़ा इजाफा करें। नहीं, मुझे सिर्फ लौंग चावल डालें। के हवाले से ये पता है कि जब खाते हैं फौरन पेट भरता है, लेकिन आधे घंटे बाद फिर भूख लग जाती है। फाइबर्स होते हैं ना, फाइबर ज्यादा जल्दी हजम हो जाता है, तो जल्दी मैदे से हाथों में एक उतर और जाता चीज, है। जिस तरह अब हार्मोन इम्बैलेंस है तो बहुत सी खवातीन पीसीओएस का शिकार है, एंडोमेट्रियोसिस का शिकार है। अब उसको बैलेंस करने के लिए, जिस तरह आपने कहा कि बादाम का ज्यादा इस्तेमाल भी हार्मोन इम्बैलेंस का कॉज Cause होता कर है। देता है। हमें तो ये कहा जाता है कि ज्यादा अगर आपने अपने हार्मोन्स बैलेंस करने हैं, पंजीरी खा लो। तो अब उसमें भी अगर बादाम ज्यादा है या पंजीरी ज्यादा खा लिया तो वो भी कॉज कर रहे हैं। Cause तो अब करता है। करें क्या, खाएं क्या? बेसिकली अनअवेयरनेस है इट्स ये, क्योंकि ना टेम्परामेंट्स को हमारे यहाँ नहीं माना जाता ज़्यादातर। अब ये पिस्ता है, नुकसानदेह नहीं है, फ्लैक्स सीड है, अलसी, ये मुफीद है, मछली मुफीद है। से कुछ हैं, बादाम है, अखरोट है, नारियल है, जो गर्म व खुश ज़्यादा ही हैं। सही है, और खुश्क भी हैं। खुश्क हैं। सही, ओके। तो वो जो है ना ज़्यादातर कॉज कर देते हैं, क्योंकि जो एस्ट्रोजन के जो टेम्परामेंट है वो सर्दोत्तर की तरफ है। इसीलिए लेडीज़ को अक्सर कहा जाता है कि ये थोड़ा मिजाजी हल्की होती हैं। सही है। और जितना भड़कीला खासतौर से जो हमारे पश्तो स्पीक की तरफ आए तो पता चलता है फ़ौरन के गुस्सा तो यहीं पे मौजूद होता है। तो फिर क्योंकि जो गर्म तासीर चीज़ें हैं ये लेडीज़ को यूज़ नहीं करनी चाहिए, सही। से वो कर रही हैं तो फिर प्रॉब्लम उससे आते हैं। फिर डॉक्टर साहब, खाने पीने के हवाले से हम देखते हैं कि कुछ अर्सा कबल तक गर्मियों की खुराक अलग थी, सर्दियों की खुराक अलग थी, चाहे वो सब्जियां हैं, फ्रूट हैं, ड्राई फ्रूट्स हैं, या फिर जैसे अलसी का जिक्र किया या फिर जो पंजीरी का जिक्र किया जो घरों में बनती है, वो उसका भी मौसम था। जी, अब बदलते वक्त के साथ मौसम भी ख़त्म हो गया। अब आपको गाजर हर मौसम में अवेलेबल है, हाँ जी, आपको मूली हर मौसम में अवेलेबल है, आपके लिए बैंगन भी अवेलेबल है, सब्जियां भी अवेलेबल हैं, फ्रूट्स भी अवेलेबल हैं। दोनों अवेलेबल हैं। तो अब मौसम का असर, तासीर, उस खाने की जो हम खुराक इस्तेमाल कर रहे हैं उसके मुताबिक जानना कितना ज़रूरी है कि हम किस मौसम में कौन सा फल या कौन सी सब्जी खाएं या कौन सी खुराक खाएं। सिंपल सा चीज़ है। हकीम अब्दुल वहाब अंसारी साहब मशहूर हैं हकीम नबीना के नाम से। उन्होंने अपनी किताब में लिखा हुआ है सारे शरियानिया के अंदर कि जब सूरज के निकलने का वक्त है उस टाइम पे आप ठंडी खुराक का इस्तेमाल करें, सही। और चांद के निकलने का वक्त है तो मोतदल गर्म तासीर खुराक का इस्तेमाल करें। सही है। अब चांद है, अब सूरज, ये सर्दियों का मौसम है, अब आपको टेम्परामेंट का पता ही नहीं है, अगर गाजर बहुत ज़्यादा भर के खा लेंगे तो नज़ला जुकाम खांसी शुरू हो जाएगा। सही है। अब गर्मियों में आपको पता ही नहीं कि भाई ये चीज़ गर्म है। सही है। अब आप गर्म चीज़ें ज़्यादा भर भरी खा लें, मिसाल के तौर पर आम बहुत ज़्यादा खा लें तो फिर पेट की ना खराबी शुरू हो जाएगी, लेकिन आम तो होता ही गर्मियों में। और फिर दूध पीते हैं साथ उसके, कच्ची लस्सी कच्ची लस्सी या पीते वैसे हैं। कहा जाता है मूली प्याज दही रात को नहीं, ये क्या सही है? सफ़ेद चीज़ें हैं ना,
رات کے ٹائم نہیں استعمال کیونکہ کراتے ان کی تاثیر ٹھنڈی ہے. ٹھنڈی ہے، سرد و تر تاثیر وہ ہے. حضرت لقمان حکیم لقمان نے بھی کہا تھا نا کہ جو لوگ دن کو دہی کھاتے ہیں ناشتے میں، میں حیران ہوں کہ وہ زندہ وہ مر کیوں جاتے ہیں، اور جو لوگ رات کو کھاتے ہیں میں حیران ہوں کہ وہ زندہ کیسے ہیں. بالکل ایسے ہی ہے. اچھا ایک اور چیز ڈاکٹر صاحب، ہم نے دیکھا کہ بہت سے جو حکمت جاننے والے لوگ ہیں وہ نبض چیک کر کے بتاتے ہیں کہ بیماری کیا ہے. کیا نبض سے پتہ چل جاتا ہے؟ ہاں جی بالکل پتہ چل جاتا ہے. اور آپ اتنا تجسس ہے ماہنور کو اس بات کا کہ صرف نبض سے، چونکہ اب تو ہم ٹیکنالوجی ہے اور اس میں ایڈوانسمنٹ یہ ہے کہ ہم تو رپورٹ بھی اگر دیکھتے ہیں تو رپورٹ کے اوپر بھی ساری ڈیٹیلز لکھی ہوتی ہیں کہ آپ کا ایچ پی لیول کیا ہے، آپ کے پلیٹلیٹس کا لیول کیا ہے. تو اب صرف نبض سے یہ کیا کنیکشن ہے؟ آپ بھی جان سکتے ہیں کیونکہ آپ نے حکمت پڑھی ہے. بالکل، اصل میں پرابلم یہ ہے کچھ چیزیں ایسی ہیں جو کہ مشین بھی آپ کو بتانے میں پیچھے رہ جاتی ہے. گیس کو دیکھ لیں، اب الٹرا ساؤنڈ کرائیں پیٹ میں شدید درد ہو رہا ہے، الٹرا ساؤنڈ کرائیں اس نے کہہ دینا ہے سمپل شیڈوز نظر آ رہے ہیں، کچھ نہیں ہے. اب شیڈوز تو بندہ سوچتا ہے کہ یار میں بھی آنتوں بھی تو آتے ایک آرگن ہے، اس کا شیڈو ہوگا تو وہ آ گیا ہوگا، صحیح ہے. لیکن مریض جو ہے بےتاب ہوتا ہے کہ میرے دل میں درد ہو رہا ہے، میری طرف درد ہو رہا ہے، اس کو گیس کا پرابلم ہوتا ہے. آپ لونگ دیں تھوڑی الائچی دے دیں تو فارٹنگ والا ہو کے ٹھیک ہو جاتا ہے، صحیح ہے. اسی طریقے سے آپ دردوں کو دیکھ لیں، یہ جو گوڈے کا درد ہے، سر کا درد ہے، کوئی درد ہے، آپ کی پلس تیز ہو جاتی ہے، پتلی اور تیز ہو جاتی ہے. اب آپ اندازہ لگا لیں گے درد میں ہے، مشین یہ نہیں بتائے کہ درد میں کسی اسٹیج کے درد میں، وہ کیفیت تو بتا دی کہ یار کچھ اس کو ہو رہا ہے، درد کی کتنی شدت کا درد ہے، ہارٹ ریٹ ڈفرینٹ ہو گیا ہے یا بلڈ پریشر ڈفرینٹ ہو گیا ہے. یہ پرابلم ہوتی تو ہے. یہ نبض سے یہ باریکیاں جو پتہ چل جاتی ہیں. جی بالکل. اور یہ اتنا آسان نہیں ہے کہ ہم بھی کسی کی نبض دیکھ کر پتہ چل جائے. ہاں ہم یہ ضرور دیکھ سکتے ہیں کسی کی نبض دیکھ کر چل رہی ہے کہ نہیں چل رہی ہے، وہ بھی نہیں پتہ چلتا. کبھی ایسا ہوتا ہے ویکنیس ہوتی ہے تو نبض منخفض کہلاتی ہے، بہت بیٹھی ہوئی نبض. جب آپ ہاتھ لگائیں گے تو نبض ہی نہیں نظر آئے گی آپ کو. اس کے لیے خاص طور پر آپ کو بازو کو اس طرح کر کے نا مالش کر کے پھر آپ ہاتھ لگائیں. جو ڈرامہ یا موویز میں دکھاتے ہیں ایسے کر کے چیک کر لیتے ہیں، ایسے کر کے چیک کر لیتے ہیں کہ جی یہ شخص جو ہے حادثہ ہوا ہے خدا نخواستہ تو یہ حیات ہے یا گزر گیا ہے، تو یہ بھی چیک کر لیتے ہو فوراً کہ نہیں جی نہیں ہے. ہو جاتا ہے. اس کا بھی طریقہ ہوتا ہے. اچھا اس کا ایک تو جگلر وین ہوتی ہے، جگلر آرٹری سوری، اس سے چیک کرتے ہیں. پھر آنکھوں کو آپ دیکھیں، سمپل کی بات ہے، آنکھ کے پاس آپ اس طرح زور سے لائیں گے اگر فرض کو بندہ زندہ ہے یا بے ہوشی کی حالت میں تو پلس جھپکائے گا ایک دفعہ. اچھا یہ پانی ڈراپلیٹ ڈال دیں، اگر بندہ زندہ ہے بے ہوش ہے تو پھر جھپکائے گا. ڈاکٹر صاحب یہ بھی میں آپ سے جاننا چاہوں گی کہ بیسکلی اب ہماری آنکھیں دیکھ کے بتا دیتے تھے پہلے اگر ہم کسی حکمت یا حکیم کے پاس جائیں، حکمت جاننے والے کے پاس، کہ خون کی کمی ہے یا نہیں. ہاں جی. تو کیا اس طرح بھی پتہ چل جاتا ہے آنکھیں، بال، نیلز دیکھ کے؟ بالکل پتہ چل جاتا ہے. مثال کے طور پہ خون کی کمی ہوگی نا، دو وجوہات سے ہوتی ہے، یا لیور کی بہت گرمی سے ہوتی ہے یا خون کی کمی اپنی کمی سے ہوتی ہے. جب لیور کی گرمی سے ہوگی تو آپ کی آنکھ پیلی ہو جائے گی. اس ٹائم بیل زیادہ لیور پیدا کرتا ہے بیلوریک ایسڈ بیلروبین، اور خون کم پیدا کرتا ہے تو آپ کی آنکھیں پیلی ہو جاتی ہیں. اچھا جب آنکھیں نیلی ہوتی ہیں کچھ کی آپ دیکھیے گا، سفیدی آنکھیں نیلے رنگ کی ہوتی ہے، اس سے پتہ چلتا ہے کہ ریشہ زیادہ پیدا ہو رہا ہے، خون اس لیے پیدا کم ہو رہا ہے، ہوتا تو پیدا ہے کم مقدار میں پیدا ہوتا ہے. اور یہ جو نیلز کے اوپر سفید نشان پڑ جاتے ہیں اس کے پیچھے کیا؟ اس میں کیلشیم وٹامن ڈی پہ ڈالتے ہیں، دونوں پہ ہوتا ہے. کچھ ایک ہاتھ میں ہوتا ہے ایک ہاتھ میں نہیں ہوتا. مگر جب آپ دیکھیں کہ لیونر سے نشان آ گیا ہے، ہاف مون کا نشان، تو آپ پہلے کہتے ہیں کہ آپ کے اندر کیلشیم کی کمی ہے. اس کے بعد یہ چہرے میں داغ بننا شروع کرتے ہیں. بالکل صحیح. اچھا ڈاکٹر صاحب چائے ہے یا بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو اسموکرز ہیں، ہاں جی، ان کو کانسٹیپیشن کا یا پھر میگرین کا پرابلم بہت زیادہ رہتا ہے، اور جیسے آپ نے شروع میں ذکر کیا کہ اسی کی وجہ سے آدھے سر کا درد بھی ہوتا ہے. تو چائے کا بہت زیادہ استعمال، اور جس طرح کی چائے ہم پیتے ہیں مکس کر کے دودھ کو اور پتی کو چینی کو بوائل کر کے پیتے ہیں، جی جی، یہ ہمارے معدے کے لیے خطرناک ہے؟ یہ ذرا خشکی پیدا کرتی ہے، گیسٹرک ایشوز پیدا کرتی ہے؟ نکوٹین جب بھی آئے گا تو اسٹیمولینٹ ہے، نکوٹین اسٹیمولینٹ ہے، کیفین اسٹیمولینٹ ہے. اب اسٹیمولینٹ میں دو چیزیں ہوتی ہیں، جن کا میدا ویسے ہی بند رہتا ہے، ٹھنڈک ہے یا کسی وجہ سے کمزور میدا ہے، اس میں اسٹیمولیشن ہوتی ہے تو ان کو اچھا محسوس ہوتا ہے جی اسٹول پاس ہو گیا، قبض نہیں ہے، کانسٹیپیشن نہیں ہے. مگر جو نارمل بندہ ہے اس کو تو موشن لگا دے گا، گیس پیدا کر دے گا. صحیح ہے. اب ڈیپینڈ کرتا ہے کہ اس کا ٹیمپرامنٹ کیسا تھا، پھر استعمال کے بعد کیسا ہوا. اکثر کیفین جو ہے ہائپر تھائرائڈزم بھی کاز کر دیتی ہے کہ میٹابولزم بڑھا دیتی ہے، جس کو استحالہ کہتے ہیں طب کی زبان میں، بڑھ جاتا ہے. آخر میں ہم آپ سے جاننا چاہیں گے کہ جو ٹریگرنگ پوائنٹس ہوتے ہیں، مخصوص ٹریگرنگ پوائنٹس ہوتے ہیں، اس کے بعد آپ کو میگرین شروع ہوگا یا پھر یہ کسی وقت بھی سوتے میں بھی شروع ہو سکتا ہے؟ جو سورج نکلنا شروع کرتا ہے، میگرین کی نشانیوں میں ہے میگرین کی، تو یہ سر کا درد بڑھنا شروع کرے گا. اچھا جب سورج پیکان میں پہنچے گا درد پیکان میں پہنچ جائے گا. جب سورج مغرب کے ٹائم پہ ڈھلنا شروع کرے گا یہ ختم ہونا شروع کر دے گا. رات 12 بجے سورج نکلنا شروع کرتا ہے، صحیح.
تو وہ بھی بھرنا شروع کر دیتا ہے. sometimes ایسا ہوتا ہے کہ رات کو بہت زیادہ درد بہت شدید درد ہوتا ہے. تو اس کے جو ٹریگرنگ فیکٹرز ہوتے ہیں sometimes یلو لائٹ ہو گئی یا کوئی وائٹ لائٹ کی وجہ سے بھی تو ہو جاتا ہے. کچھ شور سے بھی ہوتا ہے, لائٹ سے ہوتا ہے, ڈسٹربینس سے ہوتا ہے, نیند کی کمی سے بھی ہوتا ہے, اسٹریس سے بھی ہوتا ہے. اسٹریس تو سب سے پہلے ہی اور پانی کی کمی سے بھی ہو جاتا ہے نا. کچھ لوگوں کو نہیں بھی ہوتا, وہ کچھ کو ہوتا ہے. جن کا بلغمی مزاج کی وجہ سے اگر ہے نا تو ان کو پانی کی کمی سے نہیں ہوگا. صفراوی مزاج کی وجہ سے اگر ہے, صفرابی مزاج کیا مطلب؟ تو یعنی کہ جن کے اندر جسم میں آنکھیں پیلی ہوتی ہیں, جن کی آنکھیں, ان کو آپ دیکھیں تو کم پانی پیئیں گے فوراً سر درد شروع ہو جائے گا. آنکھیں سفید جن کی بلوش آنکھیں ہوتی ہیں, ان کو پانی کی زیادتی کی وجہ سے شروع ہو جائے گا. بالکل صحیح. تو یہ اس کا پھر ٹیسٹ کراتے ہیں, لیب ٹیسٹ اس کا, تو اس میں بھی آپ اس میں ہائپر تھائرائیڈزم کا TSH کا ٹیسٹ کراتے ہیں, تو اس میں پتہ چل جاتا ہے سیدھا, اور سیرم ایسٹروجن لیول دونوں کا. اور میننجائٹس اگر ہو تو سیریبرو اسپائنل فلوئڈ نکالا جاتا ہے بیک سے لمبر پہنچا کر کے, اس میں WBC اضافی ہوں گے اور شوگر کا لو ہوگی, تو میننجائٹس ہے, یہ فرق ہوتا ہے. ٹھیک, بہت شکریہ ڈاکٹر وقار حسین صاحب, آپ اسٹوڈیوز میں تشریف لائے اور ایک بڑی کرامت گفتگو ہوئی. بہت ساری باتیں تو ایسی تھی جو کہ میڈیکل ٹرمز میں اور جو ٹیسٹ ہیں یا پھر جو ہمارے ہارمونز ہیں ان کے ناموں کے ساتھ بات ہوئی, لیکن اصل بات جو مدعے والی بات تھی وہ یہ تھی کہ ہمیں اپنی صحت کا خیال رکھنا ہے اور ہمیں خود ہی رکھنا ہے. وہ اکثر کہتے ہیں نا کہ اپنا خیال رکھنا, اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ آپ جائیں اور ڈھیر سارا کھانا کھا کے ڈھیر ساری نیند پوری کریں اور اس کے بعد ڈھیر سارا پانی پئیں اور پھر اس کے بعد وقت جو ہے وہ آپ گزارتے رہیں. اپنا خیال رکھنے کے لیے ضروری ہے اپنی صحت کا خیال رکھیں, واک کریں, ہیلدی ایکٹیویٹیز کریں اور پھر ساتھ ساتھ دوسروں کا بھی خیال رکھیں. بالکل جناب, اچھا کھائیں, اچھا پہنیں, اچھا سوچیں اور اچھی اچھی باتیں کریں. جب یہ آپ تمام چیزیں اپنی لائف میں انکلوڈ کریں گے تو آپ ہیلدی رہیں گے, مینٹلی بھی اور فزیکلی بھی. اب بڑھتے ہیں ایک بریک کی جانب, پھر اس کے بعد پروگرام کا سلسلہ آگے بڑھائیں گے. روز ایک نئی صبح, نئے چہروں, نئے انداز کے ساتھ. آپ کے من پسند ستارے ہوں گے ہمارے ساتھ. ڈھیروں خوشیوں کے ساتھ کریں گے ہلا گلا, مستی اور مزاق. میری ہوگی آپ سے ایک بار پھر ملاقات, آپ کے میرے PTV ہوم پر. السلام علیکم ناظرین, باکس آفس کے ساتھ ایک بار پھر سے میں ہوں آپ کی ہوسٹ, آپ کی دوست ایمن زمان, جہاں آپ کو ملے گا انٹرٹینمنٹ کا فل ڈوز, آپ کے فیورٹ ستاروں سے ملاقاتیں, ٹاپ 5 ہالی ووڈ موویز, میوزک بستی دھمال اور بہت کچھ. یہ سب آپ کو ملے گا صرف اور صرف باکس آفس میں. سو کیپ واچنگ باکس آفس اونلی آن PTV ہوم. توانائی بچائیں, معیشت بچائیں, انرجی بچائیں. سچ کیا ہے اور فریب کیا؟ سچ جاننے کا حق آپ کا بھی ہے اور میرا بھی. کیا کر رہے ہیں ہم سچ کے ساتھ انصاف؟ سچ تو یہ ہے کہ سچ بولنا, سننا اور برداشت کرنا مشکل ہے. کوشش جاری رکھیں گے حقائق سامنے لانے کی اور جھوٹ کا پردہ چاک کرنے کی. پروگرام سچ تو یہ ہے میں دیکھیے سید انوار الحسن کے ساتھ رات 10:05 پر صرف PTV نیوز پر.
ज़ारा अलर्ट, बच्चों की गुमशुदगी या अगवा की सूरत में वक्त जाया किए बगैर फौरन ज़ारा हेल्पलाइन 1099 या रोशनी हेल्पलाइन 1138 पर राब्ता करें। गुमशुदगी की सूरत में करीबी थाने में फौरी तौर पर रिपोर्ट दर्ज कराएं और बच्चे की तस्वीर, मुतल्लिका तफसीलात और फोन नंबर पुलिस अफसर को जरूर फराहम करें। ज़ारा अलर्ट ऐप से गुमशुदा, अगवा और ज्यादती के शिकार बच्चों के लिए बाजियाबी और बहाली की खिदमात हासिल करने के लिए ऐप को अभी गूगल प्ले स्टोर या एप्पल ऐप स्टोर से डाउनलोड करें। बच्चों को तालीम तो देनी चाहिए, मगर इसके साथ साथ कोई हुनर भी होना चाहिए। अगर बच्चा तालीम के साथ साथ कोई हुनर भी सीख लेना तो उसकी जो डिग्री होएगी ना, बड़ी ताकतवर हो जाएगी। इल्म बदल देवे तकदीर, हुनर कामयाबी दी अखीर। ज़माने के साथ हर चीज़ में जिद्दत आ जाती है। सिंगिंग में ज़रा मॉडर्न म्यूजिक ऐड हो गया है। हमको न मिल सका फ़कत एक सुकून दिल, ए ज़िंदगी वगरना ज़माने में क्या न था। सोशल मीडिया टॉक्सिक सिर्फ उस वक्त है जब आप उसको टॉक्सिक होने दें। मेरी नीड पूरी हो रही है, वांट टू अनलिमिटेड। दैट जस्टिस डिलेड इज जस्टिस डिनाइड। मैं यहाँ पर इस चीज़ को तालीम की कमी ही समझता हूँ। आप 3 तलाक देकर घर से ना निकाल दें। वही दवा उसका इलाज है। आखिर मसला क्या है? जी जनाब, सुबह पाकिस्तान में एक बार फिर खुशामदीद। ब्रेक पर जाने से पहले हम बात कर रहे थे कुछ सेहत के हवाले से, और अब भी हम बात करेंगे सेहत के हवाले से, क्योंकि जान है तो जहान है। और रिजवान, कहा जाता है कि मोटापा हर बीमारी की जड़ है, और हर बीमारी का जो रीज़न होता है ना, वो कहीं ना कहीं जाके मोटापे से ही लिंक कर रहा होता है। और अगर खुदा न खास्ता कोई आपके सामने हमारे माशरे में है कि अगर कोई सेहतमंद है तो हम फ़ौरन से पहले उसको पॉइंट आउट कर देंगे। और अगर किसी बहुत अरसे बाद भी मिलेंगे तो हम उससे पहले सबसे पहले यही सवाल करेंगे कि मोटे हो गए हो या फिर वज़न कम कर लिया है। ना जाने क्यों वज़न की सबसे पहले बात कर देते हैं। चलिए, ये ठीक है कि सबसे पहले जो नज़र आने वाली चीज़ है उसके बारे में या आइस ब्रेकर के तौर पर हम सवाल कर लेते हैं और पूछ लेते हैं, और सामने से जवाब भी मिल जाता है। लेकिन इस चीज़ के लिए भी तैयार रहा कीजिए कि कोई ये भी कह सकता है ये मेरी पर्सनल चीज़ है, इसके बारे में अंदर सवाल मत करना। और कोई ये भी कह सकता है मैं अपने घर से खाता हूँ, आपको क्या। Exactly. तो इस वजह से बेसिकली फिटनेस बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, हेल्थ बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। लेकिन हमें ये नहीं पता होता कि हम फिट हैं या नहीं फिट। हमें लगता है कि अगर कोई बंदा मोटा है तो ये अनफिट है, और अगर कोई पतला है तो ये बहुत फिट है। इसी तरह स्टैमिना बिल्डिंग कितना ज़्यादा ज़रूरी है। क्या रूटीन में वॉक करना उससे हमारा वेट लॉस होता है, या समटाइम्स अक्सर औकात रिजवान लोग ये भी कहते हैं कि मैं तो सारा दिन काम करती हूँ, इतना एक्टिव हूँ, मैं तो बचपन ही से मेरी फिजिक ही ऐसी है। तो फिजिक के हवाले से भी आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे। मोटापा किन किन बीमारियों का बायस बन सकता है, और कितना जो है हमारा गट जो हम खाते हैं ये हमारे माइंड के साथ एसोसिएटेड होता है। ये तो अभी डॉक्टर वकार हुसैन ने हमें बताया। लेकिन अब ये जो मोटापा है और खाना भी कंट्रोल नहीं कर रही है, क्या क्या चीज़ें हमारी बॉडी के ऊपर लेके आ सकता है कॉम्प्लिकेशंस की शक्ल में, और इसके साथ साथ हमें वेट लॉस कैसे करना है, इस पर बात करने के लिए आज हमारे साथ प्रोग्राम में फिटनेस एक्सपर्ट उवैस आफरीदी साहब मौजूद हैं। IFP 11-3 ये इंटरनेशनल सर्टिफिकेशन है इनकी फ्लोरिडा से। इसके अलावा भी वास्ट एक्सपीरियंस है इनका। इनसे हम जानेंगे वेट लॉस और फैट लॉस के हवाले से भी, इनके एक्सपीरियंस के हवाले से भी। अस्सलाम वालेकुम उवैस साहब। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? ठीक है, बेहतरीन अल्हम्दुलिल्लाह। उवैस, सबसे पहले तो ये बताइएगा कि वेट लॉस और फैट लॉस, इन दोनों चीज़ों में डिफरेंस क्या है? देखिए, वेट लॉस और फैट लॉस के डिफरेंस से पहले सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है हेल्थ और फिटनेस में डिफरेंस। वेट लॉस और फैट लॉस ये वो दो चीज़ें हैं जिसके अंदर हम एशियंस बहुत ज़्यादा जकड़े हुए हैं, लेकिन हमारे लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है
کہ سب سے پہلے آئیڈینٹیفائی کریں کہ آپ ہیلدی ہیں یا نہیں ہیں. کیونکہ میں ایز اے فٹنس ایکسپرٹ, آپ نے جس طریقے سے بتایا کہ بہت پیاری انٹروڈکشن آپ نے کرایا کہ ہم لوگوں کو موٹاپا لیڈ آن ٹو بیماریاں, آپ کے پاس شوگر آتا ہے, پھر ڈائبٹیز لیڈس ٹورڈز یور فیٹی لیور جب ہو رہا ہے تو آپ کے پاس کڈنیز افیکٹ ہو رہی ہیں, پھر ایونچولی آتے آتے آپ کے ہارٹ تک پہنچتی ہے بات. ہیلتھ اور فٹنس میں ڈفرینس جاننا اس لیے ضروری ہے کیونکہ اگر آپ ہیلدی ہو تو آپ فٹنس کا سفر کر سکتے ہو, اگر آپ ہیلدی نہیں ہو تو آپ فٹنس کا سفر نہیں کر سکتے. عمومی طور پہ دیکھا جاتا ہے کہ جم میں جب ٹرینرز کے پاس آتے ہیں کلائنٹس تو وہ تبھی آتے ہیں جب ڈاکٹر ان کو بولتا ہے کہ یار آپ نے جم جانا ہے, واک کرنی ہے, یا لوگوں کی باتیں تانے سن سن کے وہ ہمارے پاس آتے ہیں ایک فرسٹریشن اور ایک ڈیسپریٹ سٹیٹ کے اندر. انفارچونیٹلی ہم یہ ٹیسٹ نہیں کرتے کہ یہ ہیلدی ہے بھی یا نہیں ہے, کیونکہ فٹنس از ناٹ فار ایوری بڈی. If a person is coming to me obesity grade 2 کا پیشنٹس ہے اور وہ آ رہا ہے میرے پاس 50 سال کی عمر میں, نی کے پین بھی اس کو ہو رہا ہے, بیک کا پین بھی ہو رہا ہے, اس کو فیٹی لیور بھی ہے, اب یہ بندہ انہیلدی ہے. میں اگر اس کو فوراً سے فٹنس کا ایک سفر سٹارٹ کر دوں گا تو ایونچولی 3-4 دن تو اس کا موٹیویشن لیول ہائی ہوگا اور وہ جا کے ڈپ آف کرے گا. ہیلدی وہ بندہ ہے جس کے آرگنس ٹھیک ہیں. اگر آپ چھوٹے بچے کو دیکھتے ہیں جب وہ پیدا ہوتا ہے تو ایک ہیلدی وے میں پیدا ہوتا ہے جہاں اس کا باڈی فیٹ پرسنٹیج, اس کے آرگنز, اس کا ریسپریٹری سسٹم, اس کا ڈائجسٹیو سسٹم, آپ دیکھ رہے ہو کہ بچہ کھاتا ہے تو وہ آٹومیٹیکلی ایک اسپیسیفک ٹائم کے اندر جا کے وہ ڈسکریٹ آؤٹ کر دیتا ہے. جیسے جیسے ہم بڑے ہوتے ہیں سیڈنٹری لائف سٹائل ہوتا ہے, ہمارا بیٹھنا, ہمارا ایکٹیو نہ ہونا, ہمارا اور ناظرین اہم خبر سے آپ کو آگاہ کرتے چلے. پنجاب اسمبلی کا افتتاحی اجلاس آج ہو رہا ہے. اجلاس میں نومنتخب ارکان اسمبلی حلف اٹھائیں گے. اسی حوالے سے تفصیل معلوم کرتے ہیں. پنجاب اسمبلی کے باہر ہمارے نمائندے معظم الدین موجود ہیں. جی معظم, بتائیے گا کیا تفصیلات ہیں آپ کے پاس؟ جی بالکل, میں اس وقت پنجاب اسمبلی کے باہر موجود ہوں. پنجاب اسمبلی 18ویں اسمبلی کا جو پہلا اجلاس ہے وہ آج یہاں پر منعقد ہوگا. گورنر پنجاب بلیغ الرحمان نے کل پنجاب اسمبلی کے پہلے اجلاس کے لیے نوٹیفکیشن جاری کر دیا تھا. پنجاب اسمبلی کی 18ویں اسمبلی کا جو پہلا اجلاس ہے یہ اسپیکر پنجاب اسمبلی سپتائن خان کی صدارت میں شروع ہوگا. 10 بجے کا وقت دیا گیا ہے اجلاس کے لیے. اس سے قبل 9 بجے کہتے ہیں مسلم لیگ نون نے اپنا پارلیمانی اجلاس بھی یہاں پہ بلایا ہوا ہے اور نامزد وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف جو ہیں اس کی صدارت کریں گی. مسلم لیگ کے جو 9 منتخب ارکان ہیں وہ یہاں پر پہنچنا شروع ہو چکے ہیں. اس کے علاوہ دیگر پارٹیز کے جو منتخب اراکین ہیں وہ بھی یہاں پر تشریف لا رہے ہیں اور صبح سے ہی یہاں پر یہ کہتے ہیں 9 منتخب اراکین کی آمد کا سلسلہ شروع ہو چکا تھا. میرے پیچھے اگر دیکھ سکیں تو بہت سے اراکین جو اندر جا چکے ہیں, کچھ اس وقت اندر جا رہے ہیں. پنجاب اسمبلی کی 18ویں اسمبلی کا پہلا اجلاس ہے اور آج اس اجلاس کے اندر 9 منتخب ارکان سے حلف لیا جائے گا, جس کے بعد اسپیکر, ڈپٹی اسپیکر اور پھر وزیر اعلیٰ پنجاب کا انتخاب کیا جائے گا. مسلم لیگ نون کی جانب سے مریم نواز شریف کو نامزد کیا گیا ہے وزیر اعلیٰ پنجاب کے لیے اور سب سے بڑی جماعت جو ہے مسلم لیگ نون ہی پنجاب کی بن کے سامنے آئی ہے. پہلی بار پنجاب کی تاریخ میں خاتون وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز بن کے سامنے آئیں گی اور کیا کہتے ہیں مسلم لیگ نون کے جو اراکین ہیں یہاں پہنچ چکے ہیں. تمام تیاریاں جو ہیں اجلاس کی پوری کی جا چکی ہیں اور اجلاس کا جو وقت ہے وہ 10 بجے دیا گیا ہے اور امید ہے کی جا رہی کہ اجلاس جو ہے وہ وقت پر شروع ہو جائے گا. جی بہت بہت شکریہ معظم الدین. ناظرین یہ تھی پی ٹی وی تازہ ترین. شولڈر ہے یا آپ کے مسلس ہیں وہ وقت کے ساتھ ساتھ ان کے اوپر سٹریس بھی آئے گا, ویک بھی ہو جائیں گے, اس لیے ایکسرسائز کرنا ضروری ہے. بہت پیارا آپ نے بات کیا. آپ سے میں ایک چھوٹا سا سوال کروں گا جس سے میرے آڈینس بھی انگیج ہوں گے اور ان کو بھی سمجھ آئے گی کہ آپ کے پاس ایک گاڑی ہے اور گاڑی میں پیٹرول نہیں ہے اینڈ یو ہیو ٹو ڈرائیو دا کار آل دا وے ٹو مری. تو کہنے والے یہ کہتے ہیں مری جانے کے لیے گاڑی چاہیے. کہنے والا یہ نہیں کہہ رہا کہ ٹینکی کے اندر آپ کے پیٹرول ہونا چاہیے. آپ کی باڈی کے اندر انرجی ہے تو آپ جا کے ایگزرشن کریں. میری یہ نیت ہو جانا کہ میں نے نماز پڑھنی ہے کافی نہیں ہے, مجھے وضو کرنا پڑے گا, جگہ صاف کرنی پڑے گی, نیت بنانی ہوگی اور پھر نماز پڑھنی ہوگی. لیکن دیکھنے والے کہہ رہے ہیں کہ میں نے والد صاحب کو دیکھا ہے نماز پڑھتے ہوئے تو وہ مسئلہ نہیں ہے, 2 منٹ میں ہو جاتی ہے. انٹرلنکڈ ہیں چیزیں. اٹ از ویری امپورٹنٹ فار مائی یوتھ جو سن رہے ہیں کہ آپ لوگ اپنی ڈیفینیشنز کلیئر کر دیں. ہماری ڈیفینیشنز کلیئر نہیں ہیں. اب آپ یہ بات بول رہے ہو کہ ڈاکٹر کہتا ہے کہ اپنی ہیلتھ اور فٹنس کا خیال رکھو گے تو آرگنز ہیلدی ہوں گے. میرا سوال یہ ہے کہ اگر ایک بندہ اس پوزیشن میں ہی نہیں ہے, بہنوں کی بات کر لیتے ہیں جو پوسٹ نیٹل سیزیرین سی سیکشن کے بعد آتی ہیں,
ان کی نیت بھی ہوتی ہے, ان کی ولنگنس بھی ہوتی ہے, لیکن قدرت اجازت نہیں دے رہی ہوتی کیونکہ انہوں نے ایک مرحلے سے گزری ہوئی اور ایک آپریٹ کروایا ہوا ہے. اب اس پوائنٹ میں ڈاکٹر کیا کہتے ہیں, بولتے ہیں 6 ویکس کا بریک لیں. اب اس بریک میں ان کو بول رہے ہیں کہ بریدنگ سے اپنے آپ کو ہیلدی کریں. اب بریدنگ ٹیکنیک سے کس طریقے سے ہوتی ہے, میڈیٹیشن کس طریقے سے ہوتی ہے, یوگا کس طرح ہوتی ہے, اسٹریچز کس طرح ہوتی ہے, دس از اسٹیج 1. اب جب زخم بھی ہیل ہو گیا, آپ ہیلدی بھی ہو گئے, کیونکہ ایک انہیلدی ہے نا, اگر آپ کا پیٹ کٹا ہوا ہے, آپ کا کور اور ابڈومن کے اوپر پورا کا پورا سی سیکشن ہوا ہوا ہے, اب اس کے بعد آپ آ رہے ہو تو دے ٹیل یو ٹو یوز یور برین. میں نے جنگ کرنی ہے, میرے پاس ٹولز ہونے چاہیے. میں ایمان کی طاقت کے اوپر آ کے ٹینکوں کے سامنے کھڑا ہو جاؤں کہ جی میرے ساتھ میں لڑنے جا رہا ہوں, دیٹ از ناٹ دا وے. اسٹیپ 1, کمپلیٹ یور پورے کے پورے ٹولز. تو آپ کے لیے, ان سب کے لیے یہ بات میں کیمرے کے اوپر لائیو بتا رہا ہوں کہ انہیلدی بندہ فٹنس کا سفر کرتا ہے, کلیپس کرتا ہے, کارڈیک اریسٹ ہوتے ہوئے مرتے ہوئے لوگ دیکھے ہیں. ہارٹ ویک ہے لیکن جذبہ اسٹرانگ ہے, ٹریڈ مل پہ بھاگ رہے ہیں. میرے سامنے 3 سے 4 کیجویلٹیز جم میں ہو چکی ہیں. ایز اے پروفیشنل ٹرینر آپ نے بتایا کہ میں IFP ہے, فلوریڈین یونیورسٹی سے ڈگری لی ہوئی ہے. بہت کم ایشینز ایسے ہیں جنہوں نے انٹرنیشنل سرٹیفکیشن کیا, کیونکہ انفارچونیٹلی پاکستان کے اندر اٹس ناٹ اے ٹرینڈ. ہمارے پاس وسائل کی کمی ہونے کی وجہ سے یا ہمارے پاس ریسورسز نہ ہونے کی وجہ سے اویئرنیس نہیں ہے. آپ لوگوں کے ساتھ بات کر کے الحمدللہ مجھے اچھا اس لیے لگ رہا ہے کیونکہ اس پلیٹ فارم پہ ہزاروں لوگ دیکھ رہے ہیں. آپ لوگوں کے لیے یہ ہے کہ سب سے پہلے آپ لوگوں نے اپنے آپ کو انشور کرنا ہے ہیلدی ہے یا نہیں ہے. کوئی بڑا مشکل کام نہیں ہے. ہیلدی ڈیفینیشن نکال لیں, WHO نے دی ہوئی ہے. ان میرٹس پہ پورے اترتے ہیں تو 100 بسم اللہ. اگر نہیں اترتے تو اٹ ول ٹیک یو اونلی 3 months. ہیلتھ کا سفر آپ 3 months کے پراپر پیٹرن سے کر سکتے ہو. میں نے 4 چیزیں بولی. ایک بولا کہ رات کو ٹائم پہ سونا ہے, آپ سونا شروع کر دیں, آپ کا مائنڈ ریلیکس ہوگا. دوسرا میں نے بولا صبح کا ناشتہ اسکپ نہیں کرنا, لنچ اسکپ نہیں کرنا, ڈنر اسکپ نہیں کرنا. یہاں پہ بیٹھے ہوئے جتنے لوگ مجھے سن رہے ہیں یہی کرتے ہیں. صبح ناشتہ چلتے چلتے گاڑی میں کرتے ہیں, پورا دن بھوکا رہتے ہیں, گھڑی دیکھتے ہیں 5 بج گئے. کیوں؟ باس کو خوش کرنا ہے. 5 بجے آپ لوگوں کے پاس آتا ہے چائے کا ایک پیالہ یا کوئی وہ جو ہیلدی کے نام سے ہم لوگوں نے چھوٹے چھوٹے ٹیک اویز بنائے ہوئے ہیں, سب وے سے برگر کھا لیں گے. رات 2 بجے کھانا کھائیں گے, پیٹرنز بریک کریں گے. صرف اور صرف 3 مہینے تک آپ لوگوں نے اپنا ٹائم پہ کھانا کھانا ہے. آپ لوگوں کو 70% پرابلم سالو ہو جائیں گے, بیکاز 70% آف دا باڈیز آر میڈ ان دا کچن. ہم یہ نہیں سوچتے. اچھا, ایک اور چیز آپ سے جاننا چاہوں گی ویسے ہوتا یہ ہے کہ جب کسی نے ویٹ لاس کیا ہوتا ہے تو کچھ لوگوں کی تو فیس کی فریشنس اور وہ باڈی کی ایکٹیونیس ویسی رہتی ہے, کچھ لوگوں میں بہت ڈلنس آ جاتی ہے, دے فیل ریئلی ویک. تو اس میں ڈفرینس کیا ہے؟ وہ فیٹ لاس ہو رہا ہوتا ہے, ویٹ لاس ہو رہا ہوتا ہے, اس میں ڈفرینس کیا ہے؟ ڈفرینس یہ ہے کہ ہر انسان کا ایک پوٹینشیل ہے. میرے پاس پوٹینشیل ہے کہ میں نے گرانے ہیں. لیٹ سے ابھی ہم تھوڑی سی بات کر رہے ہیں ویٹ لاس کی. ویٹ لاس کو چھوڑ دیں, ویٹ مشین کو دیکھنا چھوڑ دیں, اس چیز کو دیکھیں کہ ہاؤ ڈو یو فیل. اب میں اگر جم جا رہا ہوں تو میں اچھا فیل کرنے کے لیے جا رہا ہوں. میرے ساتھ میں دوستوں کو یہ بولتا ہوں کہ گو ٹو دا جم ناٹ ٹو برن یور کیلوریز, یو شوڈ گو ٹو دا جم جسٹ ٹو برن یور بیڈ میموریز. اس کا مطلب یہ ہے کہ جب آپ ایکسرسائز کرتے ہو تو آپ کے انڈورفن ریلیز ہوتے ہیں. انڈورفنز ہیپی ہارمونز ہوتے ہیں, اور جب آپ کوئی ایسا بڑا کام کرتے ہو جس سے آپ کو سینس آف اکمپلشمنٹ ملتی ہے تو آپ کہتے ہو میں نے اپنے لیے آج کچھ کیا. ویٹ مشین کے اوپر دیکھ کے ویٹ لاس نہ کریں. جب بھی آپ ویٹ لاس کی طرف جاتے ہو آپ جذباتی ہوتے ہو, آپ فرسٹریٹڈ ہوتے ہو, آپ ڈیسپریٹ ہوتے ہو. اس کام میں آپ کیا کرتے ہو کہ اپنا نقصان کرتے ہو. ہیئر فال, اسکن کا خراب ہونا, کمر کا جوڑوں کا درد ہونا, وائٹامن ڈی کی کمی ہو جائے گی, یورک ایسڈ آپ کا ہائی ہو جائے گا, آپ کی پوری باڈی لیتھارجک فیز میں چلی جائے گی اگر آپ کریش کورس کرو گے. سیلیبریٹیز آتے ہیں ٹی وی پہ اور آئی کین ناٹ نیم دیم, لیکن وہ آ کے بولتے ہیں جی آپ پورے دن میں صبح ناشتے میں 3 انڈے کھائیں, شام میں 3 انڈے کھائیں, رات میں 3 انڈے کھائیں, 10 کلو وزن 1 مہینے میں کم. کوئی آگے کہتا ہے واٹر فاسٹ کریں. واٹر فاسٹ کیا ہے؟ پورے دن پانی نہیں پینا. پانی نہیں پئیں گے تو باڈی آٹومیٹیکلی جب ڈی ہائیڈریٹ ہو جائے گی, ڈی ہائیڈریٹ ہوگی تو سکڑ جائے گی. وہ سکڑنے کو ہم بولتے ہیں ویٹ لاس. الحمدللہ جی بچے کا منہ تو بالکل اندر چلا گیا اور ٹانگیں بالکل کانپ رہی ہیں, کموڈ پہ وہ بیٹھ نہیں سکتا, لیٹتا ہے تو درد شروع ہو جاتا ہے, کروٹیں بدلتا ہے. اب آگے بے چینی, اضطراب. نو, بیلنس ڈائٹ جس میں پورشن کنٹرول ہے. پراٹھا بھی کھائیں. میں ٹی وی کے اوپر لائیو بول رہا ہوں ایز اے ٹرینر کیونکہ میں خود یہ کرتا ہوں. کہتے ہیں وہی چیز کی اشتہار کرو, تشہیر کرو جو خود کرتے ہو. میں نے آج تک اپنے 20 سال کے کیریئر کے اندر کبھی ڈائٹ نہیں کی. یہ میں پلیٹ فارم کے اوپر بتا رہا ہوں, میں اپنے کلائنٹس کو بھی بتاتا ہوں آئی ڈونٹ ڈو دس ڈائٹنگ. کیونکہ ڈائٹنگ کب تک کروں گا, کاربلیس ڈائٹ کب تک لے کے جاؤں گا, روٹی کب تک چھوڑوں گا, آلو چاول کب تک چھوڑوں گا. اگر چھوڑنا ہی تھا تو قدرت نے بنایا کیوں؟ سوال یہ ہے. قدرت تو کوئی بھی کام ایسا نہیں کرتی کہ جس کے کوئی مقصد نہ ہو. روٹی کا مقصد ہے اناج, اناج ہے طاقت. آپ نے روٹی, آلو, پراٹھے, بریانی سب کچھ کھانا ہے حساب سے. بالکل صحیح. گن کے 3 چمچ, آدھا پراٹھا, 1 کھا رہے ہیں آدھا کر دیں, جو کھا رہے ہیں ڈیوائڈ بائی 2 کر دیں. آپ خود دیکھیں گے کہ کس طریقے سے آپ گرو کر رہے ہو.
اور ویٹ لاس نہیں کرنا. بالکل صحیح. ویسے ہمارے پاس وقت تھوڑا سا کم ہے, بہت سارے لوگ ایسے ہیں جن کی روٹین ایسی ہے, آپ نے بھی ذکر کیا ہے, دفتر جانا ہے یا ایک وقت میں دو جابس بھی کر رہے ہیں, پڑھائی کر رہے ہیں ساتھ جاب کر رہے ہیں, یا پھر ورک فرام ہوم کر رہے ہیں اور سارا دن لیپ ٹاپ کے سامنے کمپیوٹرز کے سامنے گزارتے ہیں. اسٹریچنگ, فٹنس ان کے لیے, ایک تو فٹنس میں یہ بھی ہے کہ فٹنس ہوتی ہے کہ ہم اپنے آپ کو فٹ رکھیں, ہیلدی رکھیں. دوسرا فٹنس اس طرف آ جاتی ہے کہ آپ باڈی بلڈنگ کی طرف چلے جاتے ہیں, اپنے مسلز اپنے بلڈ کرنے ہیں. اس میں فرق بتائیے, یہ ضروری ہے, یہ ضروری ہے. دوسرا یہ کہ جو لوگ دیکھ رہے ہیں اور وہ ٹائم نہیں نکال سکتے جم کے لیے, وہ خواتین جو گھروں میں موجود ہیں اور وہ جم نہیں جانا چاہتی, وہ کون سی ایکسرسائز کر سکتی ہیں؟ دیکھیے میں تو یہی بات کہوں گا کہ باڈی بلڈنگ کی ایک ایج ہوتی ہے, ٹین ایج سے جب آپ کراس کر رہے ہو, جب 18-19 ختم ہو رہی ہے, تو یہ وہ جوانی کا ٹائم ہے جس ٹائم میں ایک نئی عبور آتا ہے, جسم کے اوپر کنٹرول آتا ہے, ماما پاپا بھی آپ کو ایک فریڈم دیتے ہیں کہ جاؤ بیٹے جی لو اپنی زندگی, کچھ کر کے دکھاؤ. اس سمرن کی تلاش میں نکلنے کے لیے پھر باڈی بلڈنگ ہوتی ہے. مجھے 30 سال ہو گئے الحمدللہ. میں نے پیچھے پورے کے پورے کیریئر کے اندر 2004 میں مجھے آج بھی یاد ہے جب میں گیا تھا, تو میں ڈیڈ مائی A-levels, تو وہاں پہ میں نے اسی سمرن کی تلاش میں باڈی بلڈنگ اور شروع کی تھی کہ شاید کوئی مل جائے. لیکن یہ باڈی بلڈنگ جو ہوتی ہے, یہ اگر تو آپ نے اسٹیج ون کرنا ہے, آپ نے کسی پلیٹ فارم کے اوپر جانا ہے تو فٹ ہے. ٹھیک ہے. میں جتنے بھی لوگ 30 سال کراس کر گئے ان کو بول رہا ہوں ڈونٹ گو فار باڈی بلڈنگ, اسٹرینتھ ٹریننگ کرو, لیکن پیشن بنا کے, یہ نہیں کہ صرف ڈولے شولے کرنے ہیں. اس کے اندر آپ کے لیے ادر دین باڈی بلڈنگ, باڈی آپ یہ سوچ لو کہ فٹنس ایک ٹری ہے جس کے نیچے باڈی بلڈنگ صرف 20% ہے. مزید جو 80% ہے اس کے اندر تباتا آ جاتا ہے, زومبا آ جاتا ہے, پلاٹیز آ جاتا ہے, اسٹریچنگ آ جاتا ہے, آپ کی یہ تمام ایکٹیویٹیز آ جاتی ہیں, کراس فٹ آ جاتا ہے. جسٹ ڈو اینی ایکٹیویٹی دیٹ کیپ یور ہارٹ الائیو اینڈ ایکٹیو. تو آپ نے جو بات کی 9 to 5 جاب کرنے والے جتنے بھی لوگ ہیں, وہ صرف ایک کام کریں, 10,000 قدم آپ چل لیں, 10,000 steps which takes you almost 1 گھنٹہ سوا گھنٹہ brisk walk جس کو کہتے ہیں. اور اس کے ساتھ میں نے آپ کو بولا 70% از ڈائٹ, وٹ ایور یو ایٹ. ناشتہ, لنچ اور ڈنر لاک کر دیں کہ بھائی میں نے صبح ناشتہ 7:30 بجے کرنا ہے, لنچ 1:30 بجے کرنا ہے, اور ڈنر رات کو 7:30-8 بجے کے بعد کچھ نہیں کھانا. ایک, اور دوسرا 10,000 قدم. اور ساتھ آپ میرا پیج ہے, میں بتا رہا ہوں آپ کو, فٹ فلیکس کلب, اس کے اوپر میں فری آف کاسٹ ہر بندے کو ویڈیوز بنا رہا ہوں 15-15 منٹ کی. آپ لوگ گھر میں ٹیبل پہ بیٹھ کے. بہت شکریہ ویس افریدی صاحب, آپ کے قیمتی وقت کا, آپ نے فٹنس کے حوالے سے بتایا, ہیلتھ کو کیسے مینٹین رکھ سکتے ہیں اس حوالے سے بتایا. تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. اب ہم بڑھتے ہیں نیوز بریک کی جانب, اس کے بعد واپس آئیں گے. جی جناب, صبح پاکستان میں ایک بار پھر خوش آمدید. کہا جاتا ہے کہ ادب پہلا کرینہ ہے محبت کے کرینوں میں. جب ہم کسی کا ادب کرتے ہیں تو اس کی بات سنتے ہیں, اور جب ہم سنتے ہیں تو اس کی بات کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں, اور اہمیت دینا, سمجھنا, عزت و تکریم دینا, یہ اس کے بعد کی باتیں آتی ہیں. ادب ہم دیکھتے ہیں کہ ود دا پیسج آف ٹائم اساتذہ بھی یہ کہتے ہیں, اپنے بڑوں سے بھی ہم نے کہتے ہوئے یہ سنا, اور بہت انفارچونیٹ سچویشن ہے کہ جب ہمارے بڑے, ہمارے بزرگ یہ کہیں کہ آج کل کی جنریشن میں ادب کرنے کا جو رواج ہے وہ کم ہوتا جا رہا ہے. اور یہ چیز جب بھی کہیں ادب کا ذکر آتا ہے تو ذہن میں یہ بھی آتا ہے کہ شاید شعر و شاعری کی بات ہو رہی ہے, یا پھر ادیب ہیں تو وہ لکھاری ہیں, وہ نثر لکھتے ہیں, وہ فسانے لکھتے ہیں, وہ کہانی لکھتے ہیں. تو یہ ادب کا پہلو ایک یہ بھی ہے, اور اس میں بھی کہیں نہ کہیں یہی پہلو شامل ہوتا ہے کہ کسی کو پڑھا جائے, اس کے ایکسپیرینس سے جو اس نے لکھا ہے اور جو اس نے سیکھا ہے وہ اگر پاس آن کر رہا ہے, ہمیں بتا رہا ہے, تو ہم اسے سیکھیں. اور ادب میں ایک چیز ہے کہ جیسے تو چاہے, اور یہی ادب ہوتا ہے, یہی سامنے والے کی مرضی ہوتی ہے, اور ادب اسی کو کہتے ہیں, یا پھر ادب میں کچھ اور بھی آتا ہے. تو اس پر بات کرنا ضروری ہے کہ ہم سمجھے تو صحیح کہ جو لکھا ہوتا ہے کہ با ادب با نصیب, اس کا اصل میں میننگ کیا ہے, یا صرف پڑھ لینا ہی ہمیں با نصیب بنا سکتا ہے, یا واقعی با ادب ہونے کے لیے ہمیں پریکٹیکلی بھی کچھ کرنا ہوگا. تو اس پر بات کریں گے. ہمارے ساتھ اسٹوڈیوز میں موجود ہیں فہیم قریشی صاحب, اور ہمیں یہ ہماری خوش نصیبی ایک دفعہ پھر ہمارے ساتھ ہے. السلام علیکم فہیم بھائی. وعلیکم السلام. کیسے ہیں آپ, خیریت سے ہیں؟ فائن الحمدللہ. سب سے پہلے تو جو مانور نے بات کی کہ ادب پہلا کرینہ ہے, ایک یہ ادب ہے, ایک دوسرا ادب ہے جس کی میں نے بات کی کہ وہ پڑھنے والا, لکھنے والا یا پھر کہنے والا ادب ہوتا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں جی, یہ دونوں چیزیں جو ہیں یہ لازم و ملزوم ہیں. اگر آپ قرآن پاک کو اٹھا کے دیکھیں گے نا, تو قرآن پاک کی ایک ایک آیت جو ہے وہ اپنی ردیف, قافیہ, ترتیب میں ہر بک سے بالا ہے. تو یہی چیز ہماری زندگیوں میں بھی اگر آ جائے, ہمارے اعمال میں بھی اگر آ جائے, ترتیب, ڈسپلن, جو قائد اعظم صاحب نے بھی اس میں فرمایا ہوا ہے کہ ڈسپلن جو ہے ون آف دا پلر, ان کی سیئنگز میں سے ہے.
تو پھر ہماری زندگی میں خود بخود تبدیلی آ جائے گی. اچھا اب آ جائیں کہ اب ہم شعر کہہ رہے ہیں, شعر لکھ رہے ہیں, شعر پڑھ رہے ہیں, تو کیا اس شعر کا ہماری زندگی میں کوئی اثر ہے, یا اس کی وجہ سے ہماری زندگیوں کی وجہ سے دوسروں کی زندگی پہ کوئی اثر ہے؟ اگر نہیں ہے تو اس کا مطلب ہے ہم صرف کہہ رہے ہیں, سن رہے ہیں, کر نہیں رہے. اچھا اب ایک ہماری کیفیت ہے, تھوڑا سا صوفیزم کے حوالے سے میں بات کروں گا کہ آپ سجدے میں جب جاتے ہیں تو سجدے کی کیفیت کیا ہے کہ I am surrendering you myself in front of Almighty, کہ میں اپنے آپ کو سرنڈر کرتا ہوں آپ کے سامنے, میری ہر چیز. تو یہ ادب ہے, رب تعالیٰ کا ادب ہے. تو میں ذاتی طور پہ یہ سمجھتا ہوں کہ اگر زندگی میں آپ کچھ کرنا چاہتے ہیں, اور اپنے جو ہمارا ابھی سوشل میڈیا نے ہماری بہت ساری روایات, اخلاقیات, ان کو بڑا چینج کر دیا ہے, لیکن اگر ہم اپنی بنیاد کو پکڑے رہیں گے تو میرا نہیں خیال کہ معاشرے میں بہتر تبدیلی نہ آئے. تو ادب جو ہے وہ پہلا زینہ ہے, پہلا کرینہ ہے زندگی کا. اگر آپ چاہتے ہیں عشق کی منزلیں طے کرنا تو ادب سے طے ہوں گی. بغیر ادب کے عشق بھی نہیں ملے گا اور عاشق بھی نہیں ملے گا. بالکل ایسا ہی جس طرح فہیم قریشی صاحب آپ نے کہا کہ ہم اپنے آپ کو سرنڈر کرتے ہیں اللہ کے سامنے. دنیا میں ہم کسی کے سامنے نہیں جھکنا چاہتے, لیکن اللہ کے سامنے ہم اب اپنا سر زمین پر رکھ کے ناک رگڑ کے دعا کر رہے ہوتے ہیں, مانگ رہے ہوتے ہیں. یہ ہمیں بتاتا ہے کہ جب ہم کسی کو اپنے سے زیادہ اہمیت دیتے ہیں, خدا مانتے ہیں, تو پھر ہم اس کے آگے جھکتے بھی ہیں. اسی طرح ہم سے بڑے بھی ہوتے ہیں گھر میں, ہمارے بڑے, ہم ان کی بات پہ بھی کہیں نہ کہیں چپ ہو جاتے ہیں جو ہماری پرسنالٹی کو, ہماری شخصیت کو ناگوار گزر رہی ہوتی ہے. لیکن آج کل ہم ایک بات کرتے ہوئے بہت سے لوگوں کو ہم نے سنا ہے, میں تو کسی کو اپنے آگے بولنے نہیں دیتا, میں تو کسی کی بات برداشت نہیں کرتا. اور اس چیز کو فیشن بھی سمجھا جاتا ہے, اس چیز کو یہ بھی سمجھا جاتا ہے کہ میں بہت اسٹرانگ پوزیشن پہ ہوں اور میرے آگے کوئی نہیں بول سکتا. کانفیڈنس بھی کہا جاتا ہے کہ میرے آگے تو کوئی بچہ کانفیڈنٹ ہو گیا ہے, پیرنٹس کو بھی شٹ اپ کال دے رہا ہے, اپنے اساتذہ کو بھی شٹ اپ کال دے رہا ہے. اور پھر انفارچونیٹلی وہ ایک میم بھی تھی اس حوالے سے کہ جب ہم چھوٹے تھے تب بڑوں کا ادب کرنے کا ٹائم تھا, اور جب ہم بڑے ہوئے تب چھوٹوں کا ادب کرنے کا ٹائم ہے. نہ ہمارا کسی نے ادب کیا, نہ ہمیں کسی نے بتایا کہ ہماری بھی اہمیت ہے. اب یہ کتنا ضروری ہے بچوں کو, ینگسٹرز کو یہ بتانا کہ یہ آپ کی اسٹرینتھ نہیں ہے کہ اگر آپ کسی کو اپنے آگے بولنے نہیں دے رہے. دیکھیں اعتماد اور بدتمیزی میں فرق ہے. بالکل, پہلے تو اس کو ڈیفائن کرنا پڑے گا نا. بالکل, کانفیڈنس, اور اگر آپ بلنٹ ہیں, بہت ساری چیزوں کے کہنے کے انداز ہیں, اور کہنے کا انداز ہی اچھا. میں ایک حدیث کا مفہوم ہے کہ مجھے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے بچے اس وجہ سے بھی پسند ہیں کہ وہ اتنے پیار, اتنی محبت, اتنے ادب سے رب سے مانگتے ہیں, اپنی والدہ سے مانگتے ہیں کہ وہ ان کو انکار نہیں کر پاتی. میں مفہوم بتا رہا ہوں. تو اگر یہی ادب, یہی بے بسی, یہی مجبوری, یہی بے کسی ہمارے اندر آ جائے دنیا کے بھی معاملات میں, مطلب میں اپنے والد کے سامنے بہت طریقے ہیں, والد محترم, جناب والد صاحب, اور اگر ہم دوسرے الفاظ میں کوئی سلینگ لینگویج میں والد کو بولیں گے تو وہی والد جس نے ہماری تربیت کی ہے, سارا کچھ کیا, ہو سکتا ہے کہ وہ ہمیں معمولی سی چیز بھی نہ دے. بالکل. تو یہ ہمیں اپنے بچوں کو بتانے کی ضرورت ہے کہ اپنے اساتذہ کے ساتھ کیسے بیہیو کرنا ہے, اپنے بڑوں کے ساتھ کیسے چلنا ہے لے کر. اس کا قطعاً یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم بدتمیزی شروع کر دیں. اعتماد یہ نہیں ہے. صحیح. اٹ از ویری کلیئر, یہ اعتماد نہیں ہے. بالکل. اپنی بات کو بتانے کے بہت سارے طریقے ہیں, اور سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ آپ کا الفاظ کا چناؤ, الفاظ کا چناؤ بہت امپورٹنٹ چیز ہے. الفاظ کا چناؤ جو ہے وہ انتہائی سخت سے سخت بات کو بھی بڑے لائٹر اس میں, اب آپ دیکھیں نا مزہ نگار رہے ہیں, بہت سخت بات کہہ جاتے ہیں اور آپ ہنس رہے ہوتے ہیں, وہ آپ کے میمز بنا رہے ہوتے ہیں, آپ کا لہجہ بنا رہے ہوتے ہیں, آپ کا گیٹ اپ بنا رہے ہوتے ہیں, آپ کہتے ہیں مزہ آ رہا ہے, انجوائے کر رہے ہیں. اسی کو اگر آپ ٹونٹ طنز میں کریں, وہ کیا کہتے ہیں نا, طنز اور ادھار محبت کی کینچی ہے, تو واقعی یہ کینچی ہیں. طنز کرنا یا ٹونٹ کرنا, اور سب سے زیادہ جو لڑائیاں ہوتی ہیں دوستوں میں بھی اگر اختلاف ہوتا ہے وہ طنز کی وجہ سے ہوتا ہے. طنزیہ طور پر ہی آپ چاہے مذاق میں بھی طنزیہ کوئی جملہ بول دے تو وہ بھی دل کو آزاری کا باعث بنتا ہے. جب فہیم صاحب ہم دیکھتے ہیں کہ جو اخلاقیات کا ہم ذکر کرتے ہیں, جب کہ اب اخلاقیات نہیں ہیں, ہم کوئی بڑا آ گیا تو اس کو جگہ نہیں دی, بیٹھنے کی جگہ نہیں دی, کوئی خاتون ہے تو اس کو کہ اب جی ماحول چینج ہو گیا ہے, اب ایکویلٹی ہے, جتنا اس کا حق ہے اتنا ہی میرا حق ہے, آئین پاکستان نے مجھے حق دیا بیٹھنے کا تو میں بیٹھوں گا, چاہے وہ بس کی سیٹ ہو یا وہ پبلک ٹرانسپورٹ کی سیٹ ہو.
اب اخلاقیات کا پیرامیٹر اس کو برقرار رکھنا اور اس میں ادب کا کردار کتنا اہم ہے؟ دیکھیں ہماری تو سب سے بڑا المیہ یہ ہے کہ ہم ہر چیز کو بٹس اینڈ پیسز میں دیکھتے ہیں. ہم حدیث یا قرآن یا کانسٹیٹیوشن کا وہ پارٹ استعمال کرتے ہیں جو ہمارے فائدے میں ہے. تو وہ میں کہتا ہوں کہ اکاؤنٹیبلٹی فار آل ایکسیپٹ می. ٹھیک ہے, تو یہ ہماری سوسائٹی میں ایسے ہو گیا. ہم سب اپنے جو حقوق ہیں نا اس کا ٹوکرا سر پہ اٹھا کے پھرتے ہیں. جو ہمارے فرائض ہیں, جو سوسائٹی ٹو ورڈ سوسائٹی ہم نے کرنی ہے, ہماری ڈیوٹی ہے, اس کو ہم سب بھول گئے ہیں. لیکن بات پھر میں وہیں آ جاؤں گا کہ ہم نے نرمی کے ساتھ, حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے, آقا کریم ہماری ریڈ لائن ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کے بغیر کوئی ذکر پورا ہو نہیں سکتا. تو جب آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا کہ اللہ تعالیٰ سے مفہوم بتا رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ سے دلوں کی نرمی مانگا کرو, تو جس کے پاس دل کی نرمی ہے اس کے پاس زبان کی نرمی بھی ہے, اور جس کے پاس زبان کی نرمی ہے وہ کامیاب ہے. بالکل ایسا ہی, وہ کہتے ہیں نا کہ آرام سے بات کرنی چاہیے. ریورس نہیں ہو جاتا کہ جس کے پاس تھوڑا علم ہوتا ہے یا جس کے بارے میں کہہ دیا جاتا ہے کہ ہاں یہ خاص طور پر اگر پوزیشن ہے کہ وہ چاہے ہمارے مذہبی حوالے سے ہو, ہمارے دنیاوی حوالے سے ہو, جس کے پاس کوئی ایک لیول ہے تو وہ اپنی مرضی سے اپنے موڈ کے مطابق گفتگو کرتا ہے, سلام کا جواب دیتا ہے یا سوال کا جواب دیتا ہے. یہ کتنی بڑی نیگلیجنس ہے کہ جس کردار کی توقع ہم سے باقی کر رہے ہیں, ہمارے فالوورز کر رہے ہیں یا پھر جو نئے سیکھنے والے وہ کر رہے ہیں, ان کے سامنے ہم اس طرح کا مزاج رکھیں. اب یہاں پہ میں ایک اور بھی رضوان کی کوشچن میں ایڈ کرنا چاہوں گی کہ صرف یہ پوزیشن وائز بڑے لوگ نہیں, ہم سے ایج میں بھی بڑے لوگ, کیونکہ وہ بڑے ہیں تو وہ سم ٹائمز ادب کرتے ہی نہیں ہیں بچوں کو اور وہ کچھ بھی کہہ دیتے ہیں. تو پھر آج کل کی یوتھ اور ان میں ڈسٹنس بھی اس وجہ سے آ رہا ہے کہ ہمارا بھی تو ایک سیلف رسپیکٹ ہے, وہ بھی تو ڈیمیج نہیں ہونی چاہیے. اب ان پہ بھی کتنی ذمہ داری عائد ہوتی ہے. ہاں, یہ بہت امپورٹنٹ بات ہے کہ ہم نے صرف ایک بات یہ سب سن لی ہے کہ جی بزرگوں کا ادب کرنا ہے. میں اس ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ جو بچے ہوتے ہیں نا یہ کاپی کرتے ہیں, کاپی پیسٹ کرتے ہیں. کاپی پیسٹ کن کا کرتے ہیں؟ اپنے بڑوں کا. تو ہمیں اپنے چھوٹوں کا بھی ادب کرنا ہے. وہ آپ کسی بچے کو جتنا مرضی کہیں, کر کے دیکھ لیجئے, یہ لٹمس ٹیسٹ ہے. آپ کسی کو بھی کہہ کے دیکھیں بچے کو کہ یار ایسے کرو, کبھی بھی نہیں کرے گا. جسٹ ڈو دیٹ تھنگ فرام یور سیلف. اب وہ وہی فالو کرنا شروع کر دے گا. تو آپ نے اپنے بچوں کا بھی ادب کرنا ہے, اسے ادب سکھانا ہے نا. اب آپ اس بچے کو کہتے ہیں وہ انگلش لینگویج سیکھے, ٹھیک ہے, آپ اسے وہی لینگویج سکھاتے ہیں تو وہ اس کو کاپی کرتا ہے. تو آپ اسے چاہتے ہیں کہ وہ ادب سیکھے, تو وہ ادب کیسے سیکھے گا؟ کتابوں سے سیکھے گا؟ کبھی بھی نہیں سیکھے گا, وہ آپ کے عمل سے سیکھے گا. بالکل ایسا ہی ہے. تو اب یہ جو اس طرح کا رویہ ہوتا ہے جب ہم جیسے زندگی میں ہمارے پاس علم آتا ہے, کیونکہ علم بھی انسان کے اندر کہیں نہ کہیں غرور لے آتا ہے کہ مجھے پتہ چل گیا ہے کہ اب میرے اعمال کیا ہیں اور ان کا مجھے کیا ملنا ہے, یا جس پوزیشن پہ اب میرا کوئی کیا بگاڑ لے گا. اس کی وجہ سے بھی بے ادبی آ جاتی ہے انسان میں. کہیں انسان کا انسان کے ناطے جو تعلق ہے اس میں کہیں دراڑ آ جاتی ہے. اس کو کیا معلوم ہے؟ اچھا یہ دیکھیے بات سنیں, علم بھی دو طرح کا ہے. پڑھ پڑھ کتاباں فاضل ہوئے, من اپنے نو پڑھیا ہی نہیں. ایک کچھ لوگ ڈگریوں کا بوجھ اٹھا کے پھر رہے ہیں, لیکن ان میں علم ان کو ملا نہیں, علم ان کے پاس سے نہیں گزرا. اور کچھ لوگ بظاہر فارمل ایجوکیشن پہ نہیں گئے, لیکن وہ کسی ایسی درسگاہ کے پاس سے گزرے ہیں کہ ان کے پاس سب چیزیں ہیں موجود. تو یہ جو آپ بات کر رہے ہیں نا, یہ تکبر کے زمرے میں بھی آتی ہے کہ مجھے اعمال کا تکبر ہے, مجھے علم کا تکبر ہے, مجھے عہدے کا تکبر ہے. آپ ایک بات تو مجھے بتائیے کہ کیا آپ, میں اور ہم تمام لوگ جتنے اسٹوڈیو میں بیٹھے ہیں, یہ گارنٹی دے سکتے ہیں کہ کل ہم واپس یہاں آئیں گے؟ کوئی بھی نہیں. تو پھر ہماری حیثیت کیا ہے؟ اگلے لمحے کی گارنٹی نہیں دے سکتے, کل تو بہت دور ہے. تو پھر ہماری حیثیت کیا ہے اگر ہم نے وہ چیز اپنی نظر میں رکھیں تو پھر. اور دوسری چیز, تکبر جو ہے وہ ایک فارم ہے شراکت داری کی, اور شراکت داری کس کو نہیں پسند؟ اللہ تعالیٰ کو. اور کہا بھی یہ جاتا ہے کہ تکبر جو ہے صرف خدا کو ہی زیب دیتا ہے, کیونکہ انسان کی اتنی حیثیت ہی نہیں ہے کہ وہ تکبر کر سکے. لیکن آپ سے یہ بھی جاننا چاہوں گی فہیم قریشی صاحب کہ ہم دیکھتے ہیں کہ معاشرے میں جو ہماری سوشل ڈیوائیڈ ہے, فائنینشیل ڈیوائیڈ, سوشل ڈیوائیڈ, اس کی بیسس پہ بھی لوگ آپس میں ڈسٹنٹ رہتے ہیں کہ ہم نے اپنے لیول کے لوگوں کے ساتھ ہی ملنا جلنا ہے, دوستی رکھنی ہے. اور یہ صرف ایسا نہیں ہے کہ آپس میں سوشل ریلیشنز میں, ہمارے آفیسز میں بھی یہ ہوتا ہے کہ ایک افسر کے ساتھ افسر بات کرے گا, کسی اور کو پرابلم ہے اس کو الاؤڈ ہی نہیں افسر کے کمرے میں جانے کا, اور یہ بہت زیادہ کامن پریکٹس ہے.
اب یہ پریکٹس نہ تو اسلامک ہے، نہ تو جمہوری ہے، نہ تو ہمارے بائی لا ہے، لیکن پریکٹس ہے. یہ کہیں ہمارے اس میں لاز نہیں ہے، غیر انسانی میری ہے. بات سنیں. اچھا چلے اب ہم نا ریلیجن کو ایک طرف کرتے ہیں نا، ہم ایتھکس موریلٹی ویلیوز پہ آ جاتے ہیں، ہیومینٹی پہ آ جاتے ہیں. تو آپ مجھے ایک بات بتائیے کہ میں کسی بھی طرح کی عبادت کر رہا ہوں، اس کا فائدہ آپ کی ذات کو کیسے ہے؟ بالکل بھی نہیں ہے. بالکل بھی نہیں ہے. اگر وہ عبادت میں اندر وہ تبدیلی نہیں آ رہی کہ جب آپ تکلیف میں ہیں تو میرے دروازے کھلے ہونے چاہیے، تو پھر میری عبادت کا کوئی فائدہ نہیں ہے. تو یہ کسی ایک، آپ کسی بھی کرسچینٹی کو اٹھا کے دیکھ لیں، کسی بھی مذہب کو اٹھا کے دیکھ لیں، اس میں ادب، اور سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ وہ بدبخت شخص ہے جس سے آپ اپنی تکلیف بیان کرتے ہوئے خوف کھائیں. ایسا ہی ہے بالکل. تو اب اسی بات سے آپ اندازہ لگا لیجئے کہ اگر ہم کسی کے پاس اپنی تکلیف بیان کرنے نہیں جا سکتے تو اس کے عہدے کا، اس کی دولت کا، اس کی کسی اور چیز کا سوسائٹی کو کیا فائدہ ہے؟ وہ سوسائٹی میں کیا چینج لا رہا ہے؟ تو میں تو خود اس بات کا وہ سمجھیں کہ پریچنگ کرتا ہوں کہ دروازے کھول دیں. یہ پروٹوکول کی جو چیزیں بنائی ہوئی ہیں، آپ نے لیئرز بنائی ہوئی ہیں، آنے دیں. اس کی 2 ریزنز ہوں گی. خود بخود سوسائٹی میں آپ کے گرد جو 2-4 لوگ ہوں گے وہ آپ کو ٹرو پکچر نہیں دیتے، وہ آپ کو وہی پکچر دیتے ہیں جو انہیں سوٹ کرتی ہے، اور جو ان کو پتا ہے کہ آپ اس پہ خوش ہوں گے وہ آپ کو وہی بتاتے ہیں. تو یہ جو محتاط رہے ان لوگوں سے جو آپ کی بہت زیادہ تعریف کرنے والے ہیں اور جو آپ کے بہت قریبی لوگ ہیں جن پہ آپ بہت ٹرسٹ. فہیم صاحب، ابھی جو سب سے بڑا مسئلہ ہے کہ ہمارے مسائل ہم شروع کہاں سے کریں اور ختم کہاں سے کریں. صرف ادب اس پہ میں روکوں گا آپ کو، اس پہ میں روکوں گا. میں اس بات پہ دیکھیں، امید سحر کی بات کرو. میں نے بات یہ ہے کہ مسائل کہاں نہیں ہیں. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یورپ میں مسائل نہیں ہیں، امریکہ میں مسائل نہیں ہیں، جن کو ہم ایک ماڈل سوسائٹیز مسائل ہیں اور ہم نے ہی حل کرنے ہیں انشاءاللہ. بہت پازیٹیو چیزیں بھی موجود ہیں. اسی طرف آ رہے ہیں کہ ہم یہی سمجھتے ہیں کہ شاید یہ فہیم صاحب کے کرنے کا کام ہے، یہ مانور کے کرنے کا کام ہے، میرا تو نہیں ہے. جو بنیادی ہمارا سب سے بڑا مسئلہ ہے. اب ادب اور ہماری اخلاقیات، ان کے اوپر اگر ہم صحیح طرح سے کام کریں اور بچوں کو بتائیں، بڑوں کو بتائیں، سوسائٹی میں ایک دوسرے کو برداشت کریں، کسی کی بات سننے کے لیے صرف کچھ دیر کا توقف کر لیں، یہ کتنے مسائل حل کر سکتا ہے ہمارے. خدا کے بندے تو ہیں ہزاروں، بنوں میں پھرتے ہیں مارے مارے، میں اس کا بندہ بنوں گا جس کو خدا کے بندوں سے پیار ہوگا. یہ جو آپ توقف والی بات کر رہے ہیں نا، تو میں ایک سٹڈی دیکھ رہا تھا، تو وہ یہ ہے کہ ہمارے برین کے کافی سارے پارٹس ہیں اور ہم اس کو، میں پرسنٹیج میں بتاؤں گا آپ کو. یہ جو ہم ریئیکٹ کرتے ہیں کسی بھی چیز پہ، آپ نے مجھے برا بھلا کہا جی اور میں نے ریئیکٹ کر دیا، تو ہم کوئی آلموسٹ برین کا 1% پارٹ سوچنے کے قابل ہوتا ہے تو میں ریئیکٹ کر دیتا ہوں. 48 آورز لیتا ہے آپ کا برین، جب وہ اس قابل ہو جاتا ہے 100% برین فیصلہ کرتا ہے. تو میں آپ کے توقف سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ جب آپ کے مزاج کے خلاف کوئی بات ہو تو 48 گھنٹے ویٹ کریں، پھر ریئیکٹ کریں. دیکھیے سوسائٹی میں چینج ہے. اور یہ بہت ضروری ہے. 48 گھنٹے 2 دن صبر کرتے ہیں تو پھر ہم کہتے ہیں اب تو غصہ ٹھنڈا ہو گیا. آپ کی یہ مشین ہے نا، آپ کی یہ مشین ہے نا، آپ کوئی مشین، آپ گاڑی لیتی ہیں، کیا گاڑی کے آدھے انجن کے ساتھ سفر پہ چلے جائیں گی؟ بالکل نہیں. تو پھر اس کو آدھے انجن کے ساتھ کیسے آپ زندگی کے معاملات کر رہی ہیں؟ اور زیادہ تر اس کے انجن کو بھی تو پورا چلنے دینا جو ہے ہماری زندگیوں کے اس آدھے سے بھی کم انجن سے وہ جو ہے ہم چلا رہے ہیں. لیکن اکثر ہمارے ساتھ یہ بھی ہوتا ہے نا کہ ہم کوئی معاملہ ہے، کوئی بات ہو گئی ہے، اس پہ ہم نے اپنی رائے بھی دے دی ہے، لیکن بعد میں ہمیں خیال آ رہا ہوتا ہے کہ یہ بھی ہونا چاہیے تھا، یہ بھی آپشن تھا، ہم یہ بھی کہہ سکتے تھے. اور میں بہت جواب دیتی ہوں، اور پھر اس پہ ہمیں پرووک کرنے والے بھی بہت لوگ ہوتے ہیں. جب ہمیں کہتے ہیں نا جو مکہ لڑائی کے بعد یاد ہے وہ اپنے اوپر مارو تاکہ جو ہے اور لڑائی کرنی ہے، لیکن یہ بہت غلط چیز ہے. بہت شکریہ فہیم قریشی صاحب، آپ کے قیمتی وقت کا. آج ہم نے ادب کے حوالے سے بات کی، اور ادب بہت زیادہ ضروری ہے، اپنے سے بڑوں کا بھی، اپنے سے چھوٹوں کا بھی، اپنے ہم عمر لوگوں کا بھی. جب آپ ادب کرتے ہیں تو ایک دوسرے کو سمجھ سکتے ہیں، پیار کر سکتے ہیں. اور جب ہم ادب کے حوالے سے بات کرتے ہیں تو ہمیں اپنے ملک کا ادب کرنا بہت زیادہ ضروری ہے. اپنی چیزوں کو اون کریں گے تو پھر ہم ادب کرنا ذرا مشکل نہیں ہوگا، جیسے ہم اپنے بہن بھائیوں کا کرتے ہیں. جی ویل جی، ہم کچھ بات کریں گے اب آج کے دن کے حوالے سے. آج 23 فروری ہے اور 23 فروری کو جاپان کے بادشاہ کی سالگرہ ہے، اور اس سالگرہ کو کس طرح سے سیلیبریٹ کیا جاتا ہے اس والے سے رپورٹ ہے. سب سے پہلے تو ہم ان کو ہیپی برتھ ڈے کہتے ہیں، اور پھر جو ہے ہم رپورٹ کی جانب بڑھتے ہیں. جاپان کے موجودہ شہنشاہ ناروہیتو
23 फरवरी 1960 को टोक्यो के शाही महल में पैदा हुए। इब्तदाई तालीम के हुसूल के लिए 4 साल की उम्र में नारुहितो गाकुशुइन स्कूल सिस्टम में दाखिल हुए। उन्होंने 1982 में इसी यूनिवर्सिटी से तारीख में बैचलर्स की डिग्री हासिल की और बाद अज़ां ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से अंग्रेजी जुबान सीखने के कोर्स में शिरकत के लिए बरतानिया चले गए, जहां 1986 तक जेर तालीम रहे। बरतानिया में क़याम के दौरान उन्होंने दरियाए टेम्स और मैं के उन्वान से मकाला लिखा। नारुहितो 1 मई 2019 से अपने वालिद आकिहितो के तख्त से दस्तबरदार होने के बाद से जापानी सल्तनत के तख्त नशीन हैं। जी जनाब, अब हम रुख करते हैं एक ऐसी चीज़ का कि जो बड़ी ज़बरदस्त भी है, बड़ी डिफरेंट भी है और बड़ी अजीब भी है। हम हमेशा जो बुक पढ़ रहे होते हैं, जो प्रिंटेड फॉर्म में हमारे पास होती है, हम देखते नहीं हैं कि ये पहली दफ़ा कब और अक्सर हम ये सवाल करते हैं कि इससे पहले क्या, जैसे किसी ने इजाद बताया कि जब हथौड़ा इजाद हुआ तो उससे पहले लोग कील कैसे लगाते थे या फिर अगर पत्थर तोड़ना तो वो कैसे तोड़ते थे, लेकिन जब इजाद के बाद की बात की जाती है तो फिर हमें पता चलता है कि हाँ, इस इजाद से ये फ़ायदा हुआ है। इसी तरह से हम बात करें कि ये जो हमारे सामने प्रिंट मटीरियल है, इसका भी कहीं से आगाज़ हुआ और आज ही का दिन था, लेकिन कई 100 साल पहले 1455 में पहली दफ़ा प्रिंट किया गया। और ये जो छापा खाना था उस टाइम पे, जिसको हम प्रिंट इंडस्ट्री कहते हैं, इसकी बहुत बड़ी जो है ये इजाद है। इस हवाले से हमारे पास एक रिपोर्ट है, आइए देखते हैं। छापाखाना की ईजाद पहिए के बाद गालिबन दुनिया की दूसरी बड़ी और अहम तरीन ईजाद है, जिसने तारीख़ आलम का रुख बदल दिया और इस तेज रफ्तारी से तरक्की हुई कि आज दुनिया जदीद कंप्यूटर इस्तेमाल कर रही है और कंप्यूटराइज्ड प्रेस भी मौजूद है। 23 फरवरी 1455 को छापाखाने के मौजिद गुटेनबर्ग ने इंजील मुकद्दस शाया की। छापाखाने के जरिए शाया होने वाली ये दुनिया की पहली किताब थी। छापाखाना की ईजाद किस कदर अहमियत की हामिल है, इसका अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि आज तक उलूम व फनून में जितनी भी तरक्की हुई है, इस छापाखाने की बदौलत है। इस ईजाद से कबल इल्म इंतहाई महदूद था, क्योंकि किताबों की नकलें तैयार करने पर महीने लग जाते थे। छापेखाने की ईजाद ने ये मुमकिन बनाया कि मुख्तसर वक्त में बहुत सी किताबें छापी जा सकें। अब ऐसे प्रेस भी मौजूद हैं जो रातों रात हजारों किताबें छाप सकते हैं। जब किताबें छपना शुरू हुई तो उससे दुनिया में इल्म फैला और ईजादात हुई और इल्म के सबब तरक्की का अमल आज भी जारी है। जी जनाब, प्रिंट इंडस्ट्री के हवाले से आप ये रिपोर्ट देख रहे थे। जिस तरह दुनिया आगे बढ़ी है, हर इंडस्ट्री भी आगे बढ़ी है। इसी तरह जिस तरह कौमों ने तरक्की की है, मुल्कों ने तरक्की की है, तो लोगों के मसाइल को हल किया गया है, उनकी मुश्किलात आसान की गई हैं, उनकी सहूलियात में इजाफा किया गया है। और अब हम सहूलियात के हवाले से जहाँ बात करें तो पाकिस्तान ने भी कुछ बहुत ज़बरदस्त इकदाम किए हैं, और मैं बात कर रही हूँ जी हज 2024। और अगर बात की जाए हज 2024 की, तो 2023 का हज और उसके लिए जो इंतजाम किए गए थे, वहाँ से हुज्जाज किराम के हवाले से जो तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया गया, कौन कौन से मसाइल होते हैं। बहुत सारे लोग पहली दफ़ा हज पे जाते हैं और बहुत सारी चीज़ों के हवाले से ला इल्म होते हैं, लेकिन इस मरतबा 2024 से कबल ही अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान की हुकूमत की जानिब से, वजारत मज़हबी उमूर की जानिब से बाकायदा हज ट्रेनिंग का आगाज़ किया गया। उमूमन पहले मालूम होता यह था कि एक कैंप लगा दिया है हज से पहले और उसमें इज्तिमाई तौर पर कुछ गाइडलाइंस हैं वो बता दी गई हैं कि जी ये चीज़ें हैं जो आपने करनी है, यहाँ पे आपको सहूलत मिल जाएगी, यहाँ आपने क़याम करना है और इतने दिन का आपका हज होगा और ऐसे वापस हो जाएगी। लेकिन इसमें बहुत सारी ऐसी चीज़ें थी जो अनएड्रेस्ड रह जाती थी, ख़ास तौर पर जो हमारे लोग हज करने के लिए जाते हैं तो सऊदी अरब के कवानीन, वहाँ के उमूर किस तरह से अंजाम देने हैं आपने, फिर अगर आपको मसाइल हैं तो आपने वहाँ पर किससे रब्ता करना है, कैसे रब्ता करना है। इस हवाले से वजारत मज़हबी उमूर की जानिब से खासतौर पर एक एप्लीकेशन लॉन्च की गई, फिर जो ट्रेनिंग्स का एहतमाम किया गया बिल्कुल, है वो निहायत शानदार है। इसके साथ साथ हम बात करते हैं कनेक्टिविटी की। बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है जब हम अपनी फैमिली के साथ जाते हैं या वहाँ पे शुरू में जाते हैं, पहला एक्सपीरियंस होता है, हमारे पास सिम नहीं होती, पता नहीं होता कहाँ से लेनी है। तो अब आपको ये भी बता दें कि रोमिंग इंटरनेट पैकेजेस के साथ जो है वो सिम कार्ड प्रोवाइड किए जाएंगे, 13 किलो की कैपेसिटी के लगेज बैग्स भी प्रोवाइड किए जाएंगे। और इसके साथ साथ द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, पाकिस्तान को भी तो हमने फ़रोग देना है, तो ख़वातीन को ऐसे अबायास दिए जाएंगे जिसके पीछे पाकिस्तान का झंडा आवेज़ है। इससे भी ये फ़ायदा होगा कि अगर आपको कहीं लग रहा है आपको कि आप गुम रहे हैं या आपको सही रास्ता नहीं समझ आ रहा, तो अपने जो मुल्क के लोग होते हैं उनके साथ एक लैंग्वेज बैरियर नहीं होता, कनेक्टिविटी फील होती है, तो आपको दूर से ही नज़र आ जाएगा। लेकिन इन सब चीज़ों में जो है प्राइस कम हुई है, प्राइस ज़्यादा नहीं। और इन तमाम तर मामलात को हैंडल करने के लिए जो रूह रवां हैं वो वज़ीर मज़हबी उमूर अनीक अहमद साहब, और हमारे लिए बाइस मुसरत है कि वो आज स्टूडियोज़ में हमारे साथ मौजूद हैं। अनीक अहमद साहब, अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सब बातें तो आपने कह दी, मेरे लिए क्या बचा
अच्छी बातें की हैं और मुझे खुशी इस बात की है कि आप लोग अपडेटेड हैं। और जो आपसे हमने जानना है वो तो जी। सबसे पहले ये कि इस मरतबा हज 1 लाख रुपए कम है जो कि 2023 के पहला मुकाबले काम में। हमने आते के साथ ये किया जो पाकिस्तान की तारीख में कभी नहीं हुआ था कि आने वाला हज पिछले हज से सस्ता हो। और तो पैकेज हमने 1 लाख आते के साथ ही उसको कम किया, उसके बाद फैसिलिटीज बढ़ा दी और फैसिलिटीज बढ़ा दी और विदाउट मेकिंग एनी कंप्रोमाइज ऑन क्वालिटी। बिल्कुल मेयार पे समझौता नहीं करेंगे। जो बिल्डिंग्स हम दे रहे हैं हुज्जाज को, अल्हम्दुलिल्लाह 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 वो पिछले सालों से बहुत बेहतर है। जो कैटरिंग है, जो सहूलत है खाने की, 3 वक्त नाश्ता, लंच, डिनर, बेहतरीन खाने, ट्रांसपोर्ट। 2023 की जो बसेस हैं, 2023 मॉडल की जो बसेस हैं वो हुज्जाज को लेकर जाएंगी, आएंगी वगैरह वगैरह। बहुत सारे काम हुए हैं, लेकिन इसमें 2-3 चीज़ें मैं सिर्फ ये चाहता हूँ कि यहाँ पर गोश गुजार करूँ। देखिए, एक नई चीज़ ये थी जो पाकिस्तान की तारीख़ में कभी नहीं हुई थी। जैसे आप दोनों बहुत मसरूफ़ हैं, आप हज के लिए जाना चाहते हैं, तो 42 डेज़, अब ये 42 दिन जाना, मुल्क से दूर रहना ज़रा मसला होता है उन लोगों के लिए जो कि मसरूफ़ होते हैं। शॉर्ट पैकेज हमने मुतारिफ़ करवाया है जो पाकिस्तान की तारीख़ में कभी नहीं हुआ। 21-22 दिन में आप जाकर हज करके वापस आ जाएंगे। ये एक बहुत इम्पोर्टेंट चीज़ है। ठीक। नंबर 3 ये कि आपने जिक्र भी इस बात का भी किया है, मैं डिटेल ज़रा बयान कर दूं कि सऊदी अरब जब जाते हैं ना, वहाँ से व्हाट्सएप कनेक्शन नहीं होता सऊदी अरब से। बाज़ ममालिक में ये फैसिलिटी नहीं है। तो हमने ये सोचा कि हमारे जो हुज्जाज हैं जब घर से दूर रहते हैं तो घर वालों से एक जैसे आपने कहा ना कनेक्टिविटी, बहुत अच्छी बात कही है आपने। एक रहता है कि दिल एक बार बार चाहता है कि मेरी बीवी, बच्चे, घर वाले वगैरह वगैरह, मेरे वालिद वालदा, उनसे बात करनी है, तो यानी अहले खाना से बात करनी है। तो हमने एक काम ये किया कि हमने एक मोबाइल सिम हर हाजी को हम देंगे, उसके साथ 180 फ्री इंटरनेशनल कॉलिंग मिनट्स होंगे। 180। अच्छा, एक बात तो ये, यानी जल्दी जल्दी मैं आगे बढ़ रहा हूँ ना, क्योंकि वक्त पता नहीं कब ख़त्म हो जाए। आपने बात की कि 13 kg का कोई बैग, वो 13 नहीं है, वो है 30 kg। 30 kg का जो सूटकेस है, लगेज बैग है, वो हम दे रहे हैं हर हाजी को। और विद QR कोड। QR कोड का मतलब क्या है कि अब ना हाजी गुम होगा ना हाजी का सामान गुम होगा। आप हाजी हैं, आपकी पूरी डिटेल्स मौजूद हैं। एक काम और जो अल्हम्दुलिल्लाह खैर वो काम इस्लामाबाद की हद तक था। हुकूमत सऊदिया के हम बड़े ममनून हैं, बड़े शुक्रगुजार। उन्होंने हर कदम पर हमारा साथ दिया। पाकिस्तान में जो सऊदिया के सफ़ीर हैं नवाफ मालिकी, एक्सीलेंट डायनेमिक आदमी, उन्होंने हर कदम पर हमारे साथ ताउन किया, हमें निकाला मसाइल से। जो सऊदी अरब के वज़ीर हज हैं उनका नाम है डॉक्टर तौफीक रबिया, PhD हैं अमेरिका से, बहुत ही एक विजनरी आदमी हैं, वो भी डायनेमिक आदमी है। मैं हैरान हुआ उनसे मुलाकात करके, बल्कि मुलाकातें होती रहीं इस अरसे में, इस 6-7 महीने में मीटिंग्स होती रही हमारी बहुत से मामलात के हवाले से जो भी गुफ्तगू में आ रहे हैं। हुआ ये कि हुकूमत सऊदिया ने एक सहूलत हमें दे रखी है पाकिस्तान को, रोड टू मक्का। जी, रोड टू मक्का आप लोग समझते हैं, लेकिन मैं अपने मोहतरम नाज़रीन तक ये बात पहुँचाना चाहता हूँ कि रोड टू मक्का वो सहूलत है कि पाकिस्तान से ही आपका इमिग्रेशन वगैरह सब चीज़ें ये हो गई। अब लाइक ए डोमेस्टिक फ़्लाइट आप पहुँचें, जैसे कराची से आप इस्लामाबाद आए, सामान उठाया, चले गए। ये सहूलत हुकूमत सऊदिया ने सिर्फ इस्लामाबाद तक महदूद रखी थी। हमने दरख्वास्त की, हमने कहा कि हमारी बड़ी मुअद्दिबाना दरख्वास्त है कि इसको कराची, लाहौर, पेशावर, कोयटा, ये 4 शहर हैं हमारे, बड़े शहर हैं, ये प्रोविंशियल कैपिटल भी हैं, ये सहूलत फर्म की जाए। उन्होंने हमारी बात को बड़े गौर सुना और हमने कहा कि कीजिए इस सिलसिले में। तो रफ्ता रफ्ता बात आगे बढ़ रही है।
इस पर उन्होंने काम शुरू कर दिया। कोई 3 महीने पहले हमारी बात हुई थी। इन 3 माह में क्या काम हुआ कि रोड टू मक्का में कराची शामिल हो गया है। वाह माशाल्लाह। और हुकूमत सऊदीया ने हमसे ये कहा है कि अभी हमने कराची को शुरू किया है, लेकिन हम लाहौर, कोयटा, पेशावर को भी शामिल करेंगे। ज़बरदस्त। तो इस साल से जो हुज्जाज रवाना होंगे कराची से, उनकी इमिग्रेशन सऊदी स्टाफ यहाँ आ जाएगा। सही। हमारी उनसे मीटिंग्स जारी हैं और उनसे हमारी आखिरी मीटिंग होगी 7 मार्च को कराची में। सही। 7 मार्च को, और इंशाल्लाह। और ये हसल फ्री हो जाएगा। वहाँ पे भी जाके जो परेशानी होती है, जिनका पहला एक्सपीरियंस होता है, वो बहुत परेशान होते हैं कि पहले कहाँ जाना है, इमिग्रेशन का कैसे सारा सेटअप जी। होगा। और बहुत सारे हाजी हमारे ऐसे हैं, जैसे मेरे ख्याल आप दोनों में से किसी ने भी बात की थी और अच्छी बात की थी कि बहुत सारे हुज्जाज पहली मर्तबा जाते हैं, तो उन्हें मालूम नहीं होता कि, बल्कि मैं आपसे अर्ज़ करूँ 1995 में मैंने हज किया था। तो जब मैं वापस आ रहा था यानी अरफात से, यानी अरफात के बाद मुज़दलिफ़ा और मुज़दलिफ़ा के बाद वो रमी, नहर, हलक, तवाफ़ ज़ियारत वग़ैरह, ये पूरा जो एक सिलसिला होता है, तो मैं अपना खैमा ही भूल गया था। मैंने कहा ये बड़ा मसला हो गया है कि अब ये मैं अपने खैमे तक कैसे पहुंचूंगा। तो खैर पूछता पाछता पहुंच गया। वो 95 था। अब मैं आपकी खिदमत में अर्ज़ करूँ, अभी ऐप की बात हुई, लेकिन ऐप पर डिटेल में बात नहीं हो सकी जी। जैसे वो ये लोकेशन, जैसे पीटीवी नहीं मालूम हो रहा तो लोकेशन डाली और हम यहाँ पहुँच गए पीटीवी। तो आप अपना, अब इस ऐप में एक सहूलत ये भी है कि जैसे आपका मकतब नंबर 15 है जी। और आपको मकतब नंबर 15 नहीं मिल रहा है, आपको वापस आना, क्योंकि वो एक रश होता है बहुत ज़्यादा। मुझे नहीं मालूम कि आप लोग पहले वो तशरीफ़ ले गए हैं या नहीं ले गए हज पर। तो आप वहाँ एक जम्मे गफ़ीर होता है, लाखों अफराद होते हैं, फिर उसमें आपको ढूंढना, जाना, अपने मकाम पे पहुँचना, अपने खैमे तक। फिर सब एक जैसा, फिर सब एक जैसा होता है वहाँ पे। जी, सब एक जैसे, वो उस लिबास में। अल्लाहु अकबर। अब ये कि लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक इन्नल हम्दा वन नेमत लक वल मुल्क ला शरीक लक। तो आप किसी और फ़ज़ा में होते हैं। बिल्कुल। हज मैं अक्सर एक बात ये अर्ज़ करता हूँ कि हज खुद से खुदा तक सफ़र का नाम है। वाह माशाल्लाह। उसमें मैं अपने रास्तों को भूल जाता हूँ, फिर मैं नया होता हूँ। तो वो जो ऐप है, उस ऐप में मैं सिर्फ, अच्छा वो अगर ऑफलाइन है तब भी वो काम करेगी। मैं उस पर या आप उस पर बात ये करेंगे कि मकतब नंबर 15 या उस पर लिख के डाल देंगे। अब वो ऐप, जिस तरह हम लोकेशन है ना, वो एक आपको एक गाइड मिल जाता है या मिल जाती है जो आपके साथ साथ चलती रहती है या चलता रहता है, वो आपको आपके मकतब तक पहुंचा देगा। जबरदस्त। ये ऐप। फिर आपने बात की हुज्जाज की ट्रेनिंग की। हाँ, सिलसिला शुरू हो गया। हमने कराची और लाहौर में तो मैं खुद गया और जाकर मैंने तमाम काम ये अपने हाथ से ही की है। हमने ये किया है कि इस ऐप का, यानी मल्टीपर्पज़ हो ना ये ऐप, तो हम 1-1 मिनट 2-2 मिनट के क्लिप भी ट्रेनिंग के हवाले से इस ऐप के ज़रिए हुज्जाज तक पहुंचा रहे हैं, जो कि उलमा की रिकॉर्डिंग्स हैं, उलमा की, यानी शुरू से। फिर सिर्फ यही नहीं कि तवाफ़ कैसे करते हैं, एहराम कैसे बांधते हैं, मिना कब जाते हैं, मिना से अरफात कब जाते हैं, मुज़दलिफ़ा में रात गुजारते हैं खुले आसमान के नीचे, वगैरह वगैरह। ये तमाम बातें तो हम उनको तरबियत में बता ही रहे हैं। लेकिन इसके साथ साथ कब आपकी फ़्लाइट है, कब आपको जाना है, वहाँ कौन मिलेगा, बिल्डिंग कौन सी होगी, ये तमाम इन्फॉर्मेशन आपकी ऐप में आप तक पहुँच रही है। और इसमें जो एक और हम बताते चले, जो हज्जाज इकराम ट्रेनिंग से आ रहे हैं, जो ऐप का इस्तेमाल कर रहे हैं, जब उनसे बात होती है तो सऊदी अरब में मुआशरे में कौन सी चीज़ें हैं जो ममनू हैं, सऊदी मुआशरे में कौन सी चीज़ें हैं जो आप साथ लेके जा सकते हैं, कौन सी चीज़ें साथ नहीं लेके जा सकते, इस हवाले से भी सारी की सारी इन्फॉर्मेशन वहाँ पर मौजूद है। अब हम हज से आगे बढ़ते हैं और वजारत मज़हबी उमूर के हवाले से बात करिए। थोड़े से कुछ सवालात हैं मेरे माइंड में, क्योंकि अक्सर औकात हज पे जाने से पहले और जब हज से वापस आते हैं
اتنی ایکسائٹمنٹ ہوتی ہے, اتنی بڑی زندگی کی یہ ہم کہتے ہیں کہ خوشخبری اللہ تعالیٰ نے ہمیں جو اپنے گھر بلایا ہوتا ہے, انعام ہوتا ہے, اور ہم کوشش کرتے ہیں کہ اپنی تمام اللہ کے خصوصی بندے ہوتے ہیں, یہ اللہ کے مہمان ہیں, یہ اللہ کے مہمان ہیں. دیکھیے یہ بیت اللہ جاتے ہیں ہم, یعنی اللہ کا گھر, ہمارے گھر, آپ کے گھر کوئی ناپسندیدہ شخص آ سکتا ہے؟ نہیں آ سکتا, تو وہ اللہ ہے. بالکل ایسا ہی ہے, اور وہ کہتے ہیں کہ اسپیسیفکلی اللہ بلاوا, اللہ کی طرف سے بلاوا ہوتا ہے تو انسان جاتا ہے, لیکن تمام طاقتیں جو ہے ہم اپنی صرف کر دیتے ہیں عبادت میں. اب جانے سے پہلے ہمیں نہیں پتا ہوتا کیونکہ پوری دنیا سے لوگ آ رہے ہیں, میڈیکل ایمرجنسی ہو سکتی ہے, جانے سے پہلے کون سے اقدامات کرنے چاہیے, کوئی ویکسینیشن امپورٹنٹ ہے, یا اگر خدا نخواستہ طبیعت خراب ہو جائے, وہاں پہ لینگویج بیریئر آ رہا ہے یا کچھ نہیں سمجھ آ رہی, تو اس حوالے سے بھی کیا گائیڈ کیا جاتا ہے؟ یہ سوالات بہت شاندار ہیں. دیکھیے 1800 کے قریب ڈاکٹرز ہیں, جو ہمارا جو میڈیکل مشن ہے وہ ہر سال ہی جاتا ہے, یعنی کچھ ہم نے کوئی اس میں نیا کام نہیں کیا. وہ 1800 ڈاکٹر میل فیمیل ہو جاتی ہیں. جو میڈیسن جاتی ہیں یہاں سے پاکستان سے, وہ کتنی جاتی ہوں گی, کوئی ایک اندازہ آپ بتائیے؟ ہمارے تقریباً اس دفعہ 89,000 حجاج کرام جا رہے ہیں جو سرکاری حج کے تحت جائیں گے, تو ان 89 میں سے 10% کے لیے جو میڈیسنز جاتی ہیں وہ ٹنز میں جاتی ہیں. صحیح, ٹنز میں, جی ٹنز میں جاتی ہیں. جو ایئر لائن سے ہمارا جو ایگریمنٹ ہوتا ہے تو اس کے اندر یہ بات بھی شامل ہوتی ہے کہ یہ دوائیں بھی آپ لے کے جائیں گے, صرف آپ پیسنجرز کو لفٹ نہیں کریں گے, اور یہ دوائیں جو آپ لے کر جائیں گے یہ فری آف چارج لے کر جائیں گے. صحیح. تو ہم ان سے ظاہر ایک ڈیل کرتے ہیں, تو اسے میں نے کہا کہ بہت سے لوگوں کے علم میں یہ بات نہیں ہوتی, آپ کے پروگرام کے ذریعے میں نے کہا یہ بات میں اپنے محترم ناظرین تک پہنچا ہوں. کیئر کا بھرپور انتظام ہے. صرف یہی نہیں, ایک اور مزے کی بات میں آپ کو بتاؤں کہ ہمارا میڈیکل مشن الحمدللہ اتنا شاندار ہے کہ صرف پاکستان کے حجاج ہی نہیں, جیسے وہاں سے انڈین ہیں, بنگلہ دیشی ہیں جو حجاج, وہ بھی آتے ہیں, اور ان کو بھی ہم نے یہ کہہ رکھا ہے کہ جناب والا اگر یہ آتے ہیں, ظاہر حاجی ہیں یہ, اگر کوئی عورت بیمار ہو کر آتی ہے یہاں, تو ایسا نہیں کہ صرف ہم پاکستانیوں کی خدمت کر رہے ہیں, ہم ایکسس میں جو میڈیسنز ہیں وہ بھجوا رہے ہیں تاکہ ان کی بھی خدمت ہو. واہ ماشاءاللہ, زبردست. اور ہم نے اس سال سے ایک کام اور بھی کیا ہے, اور وہ یہ اچھا کام ہوا ہے, بس وہ اللہ نے کرا دیا. ہم نے کیا کیا کہ ہم یہ جو MBBS ڈاکٹرز جو ہوتے ہیں, اسپیشلسٹ ہوتے ہیں, ان کے ساتھ ساتھ ہم نے کچھ جو ماہر امراض دنداں یعنی جو ڈینٹسٹ ہیں اور جو یعنی ڈینٹل سرجری تو ظاہر ہے وہاں نہیں ہوگی, لیکن یہ کہ جو اب اس کو سارے الفاظ میں کہوں گا میں کہ جو ڈینٹسٹ ہیں, جو ڈاکٹرز ہوتے ہیں, وہ بھی اچھا میل اور فیمیل دونوں اس میں بھی. بعض خواتین ایسی ہوتی ہیں کہ جو مردوں کے پاس یعنی چیک اپ کرانا وغیرہ ذرا وہ معیوب سمجھتی ہیں, تو ہم نے ان کے لیے بھی خواتین ڈاکٹرز کا اہتمام کیا ہے. مقصد صرف ایک ہے, اور مقصد وہ یہ ہے کہ زیادہ سے زیادہ سہولتیں عازمین حج کو فراہم کی. اور تھوڑا سا پاکستان میں پہلی مرتبہ بغیر محرم کے حج کے حوالے سے بھی اقدامات ہیں, کتنے اقدامات کی بات کریں جو کیے گئے ہیں, لیکن ساتھ ساتھ اب چونکہ آپ موجود ہیں تو آپ کی موجودگی میں ہم صرف حج تک نہیں رہیں گے, ہم وزارت مذہبی امور اور جو چیلنجز رہے بطور وزیر مذہبی امور, بہت بڑے بڑے واقعات بھی ہوئے, پھر ان واقعات کے بعد رواداری قائم کرنا, اور جو متاثرین ہیں ان کے پاس خود پہنچنا, ان کی داد رسی کرنا, پھر یہ پیغام دینا جو آئین پاکستان دے رہا ہے, اور اس سے پہلے جو اسلام کا پیغام ہے. بہت اچھی بات کی, واہ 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 واہ. دیکھیے آپ نے تو کمال کر دیا آپ نے, اور یہ دین کا پیغام, واہ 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 واہ, اللہ اکبر. قرآن کی ایک آیت ہے سورہ آل عمران میں کہ یا اہل الکتاب, اہل کتاب سے مخاطبت ہو رہی ہے نا, تعالوا الی کلمۃ سواء بیننا و بینکم اللہ نعبد الا اللہ. اہل کتاب آؤ, جو چیزیں کامن ہیں نا ہماری, آؤ اس پر اشتراک کر لیتے ہیں. یہ ہے پرامن بقائے باہمی. اہل کتاب سے مخاطبت ہو رہی ہے یہ, یعنی اہل کتاب میں یہود اور کرسچن, یہ ہمارے اہل کتاب ہیں, یعنی توریت والے اور انجیل والے, اور ہم اہل قرآن.
جو کامن چیزیں ہیں کیسے رہتے ہیں، یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ فرمایا کہ اللہ نے مجھ سے یہ فرمایا ہے کہ الخلق عیال اللہ، تمام مخلوق اللہ کا کنبہ ہے. بالکل. تو ہم ایک فیملی ممبرز ہیں. ہمارے لیے جو شرف کی بات ہے وہ کیا ہے کہ ہم انسان ہیں. بالکل. ہم انسان ہیں. لقد کرمنا بنی آدم، اللہ قرآن میں فرما رہا ہے کہ ہم نے بنی آدم کو اکرام بخشا، اس کو مقام دیا. تو ہمارا انسان ہونا ہمیں تمام مخلوقات میں ممتاز بناتا ہے. ٹھیک ہے. تو یہ جو ہمارے جو انسان ہیں، خواہ وہ ہمارے مسیحی بھائی ہوں، وہ ہمارے ہندو بھائی ہوں، ہمارے سکھ بھائی ہوں، جو اس مملکت خدا داد میں رہتے ہیں، جتنے آپ پاکستانی ہیں، جتنی آپ پاکستانی ہیں، جتنا میں پاکستانی ہوں، اتنا ہی ایک میرا مسیحی بھائی بھی پاکستانی ہے. بالکل بالکل. اکثر ہم ایک بات یہ عرض کرتے ہیں کہ ہمارے فلیگ میں جو وائٹ حصہ ہے اس کو شامل کیے بغیر ہمارا پرچم مکمل نہیں ہوتا. ایسا ہی ہے، بالکل ایسا ہی ہے. پاکستان میں جو کنٹریبیوشنز ہیں ہمارے غیر مسلم بھائیوں کی، وہ کیا بھلائی جا سکتی ہیں؟ نہیں بھلائی جا سکتی. بالکل. ایک پاکستانی کی حیثیت سے، انسان کی حیثیت سے. جڑاوالا کا واقعہ، ہم 17 اگست کو آئے تھے. جی. 17 اگست 16 اگست کو جڑاوالا کا واقعہ ہو جاتا ہے، جو کہ بڑی پلاننگ سے ہوتا ہے تاکہ پاکستان کے نام کو بدنام کیا جائے یا پاکستان کی جو نیک نامی ہے اس کو ڈیمیج کیا جائے. اس سے پہلے کیا ہوتا تھا اور مسلسل کیا ہو رہا تھا انڈیا میں. انڈیا میں ایک جگہ ہے منی پور، آپ لوگ جانتے ہوں گے. وہاں مسیحی بھائیوں کو، بہنوں کو ذبح کیا جا رہا تھا. 150 سے زیادہ ہمارے جو مسیحی بھائی ہیں ان کو ذبح کیا گیا، زندہ جلایا گیا. زندہ جلایا گیا. اللہ اکبر، اللہ اکبر. انٹرنیشنلی جو انڈین امیج تھا وہ خراب ہو رہا تھا، ڈائیورٹ کیا گیا. پاکستان میں آپ اور ہم جانتے ہیں کہ معیشت کمزور ہے. جی. ٹھیک ہونا ہے، ٹھیک کرنا ہے، ہم ہی آپ مل کر کریں گے تاکہ ملک سے مایوسی دور ہو. لیکن حضرت یہ 50,000 1 لاکھ کسی غریب بے روزگار آدمی کو دے دیے، اس کے ذریعے کوئی بھی دہشت گردی کا کام کیا نہیں کرایا جا سکتا؟ بالکل کرائے گا. اس لیے نظر رکھنے کی بڑی ضرورت ہے کہ اگر کسی اور کوئی خبر اگر کہیں سے آ جائے کہ صاحب اس مسجد کے یا مندر کے یا کسی چرچ کے باہر نعوذ باللہ نعوذ باللہ نعوذ باللہ کے قرآن کریم کو جلا کر اس کے اوراق رکھ دیے گئے ہیں تو فوراً جوابی کارروائی نہ کی جائے. کسی بھی قسم کی مذہبی توہین کی گئی ہے. جی. تو ایک پلاننگ یعنی ایک سازش کے تحت یہ کام بھی ہو سکتا ہے. کوئی غیر مسلم بھی یہ نہیں چاہے گا، کبھی نہیں چاہے گا کہ قرآن کریم کو نظر آتش کیا جائے یا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کسی بھی طور پر کوئی توہین ہو. وہ تو خیر ہم تو یعنی ہمارا تو ایمان ہے، ہماری جان قربان اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اور ہماری جان قربان قرآن کی حفاظت پر. اس کی تو ہمارے ایمان کا حصہ ہے نا، ہمارے خون میں دوڑتی ہے یہ بات. لیکن جو آپ کا سوال تھا اس کا کینوس بہت بڑا. ایسے ماحول میں علماء کو ایک پیج پر رکھنا، اور صرف ہمارے علماء ہی نہیں، جو ہمارے پاس جو کارڈینلز، جو بشپ، جو پریسٹ، جو پنڈت، یہ ہمارے ساتھ رہے، سردار یہ ہمارے ساتھ رہے. اور جس طرح ہم نے باہم شیر و شکر ہو کر جس طرح ایک دوسرے کے ساتھ ملے ہیں، جیسے ہی ہم نے اوتھ لیا تھا، یہ واقعہ جیسے میں نے کہا کہ 16 کو ہو گیا تھا، تو پرائم منسٹر صاحب کا یہ حکم تھا کہ آپ سب سے پہلے کہ جو انٹرنیشنل کمیونٹی ہے ہماری اس تک یہ بات کریں، پہنچائیں اور ایک سیمینار فوراً آپ کر لیں. تو اگست میں ہم آئے تو اگست میں ہم نے ایک سیمینار کیا جس میں ویسٹرن کنٹریز ہیں، خاص طور پر جو ڈپلومیٹس ہیں 30 سے زیادہ جو کنٹریز کے لوگ آئے، ان سے بات ہوئی، ان تک بات پہنچایا ہے کہ صاحب پاکستان کیسا ملک ہے. جی. وہ جیسا ملک ہے، ایک خوبصورت ملک ہے، ایک محبت کرنے والوں کا ملک ہے. ہم بالکل بھی باربیرینز نہیں ہیں. ہم چاہتے ہیں اور ہم جانتے ہیں کہ انسان، مہذب انسان، شائستہ انسان،
सिविलाइज इंसान एक जदीद माशरे में कैसे रहता है, बिल्कुल हमें रहना आता है, बिल्कुल तो हमने इसको कम्युनिकेट करना था। फिर पूरे पाकिस्तान में हमने एक काम और ये किया जो पहले कभी नहीं हुआ, इंटरफेथ डायलॉग्स होते रहते हैं जी, होने चाहिए। एक दिन बैठे बैठे ख्याल ये आया कि हम अपने तालीमी इदारों में इंटरफेथ डायलॉग्स क्यों नहीं करते। वहीं यही हमारे मुसलमान और गैर मुस्लिम उलमा वो तशरीफ़ लाएं और आके बात करें कि जो कॉमन चीज़ें हैं, जो मैंने कुरान करीम की आयत अभी यहाँ तिलावत करने की सआदत हासिल की। हमने स्टार्ट किया, ज़रा सा तासुब बरता, मेरा ताल्लुक़ रहा है कराची यूनिवर्सिटी से, तो पहला प्रोग्राम हमने अपनी यूनिवर्सिटी में किया और वहाँ पर हमने जो हमारी आर्ट्स ये तासुब, इसको हम तासुब नहीं कहेंगे, ये अपने मादरे इल्मी से मोहब्बत है, बस मोहब्बत। फिर वो अब खैर सब टीचर्स रिटायर हो गए, हमारे ज़माने के लोग थे, लेकिन अपने डिपार्टमेंट जाना और एक आध टीचर जो पुराने थे रिटायर थे उनको बुलाया एज स्पीकर कि आप आएँ एज स्पीकर और इस पर बात करें। फिर हमने NAD है कराची में एक बड़ी यूनिवर्सिटी NAD, वहाँ किया। हमने यहाँ इस्लामाबाद में इकरा यूनिवर्सिटी और इकरा का जो कैंपस कराची वाला है उसमें भी, इस्लामाबाद में भी, कराची में भी, और कराची में एक और बड़ी यूनिवर्सिटी है उसका नाम है दाऊद जी, तो दाऊद में भी ये प्रोग्राम किया। और जो हमारे स्टूडेंट्स हैं, यानी ये हमारी यूथ है, यही तो बाहर जाके बात करती है और यही हमारा मुस्तकबिल है, उन तक पहुँचाई ये बात। उसमें मुसलमान उलमा, उसमें कार्डिनल जोसेफ कूट्स और बहुत सारे लोग वो आए और उन्होंने बताया कि इंसानियत में हम सब साझी हैं। बिल्कुल, और हमारी बका भी इसी में है। बिल्कुल अनीक अहमद साहब, ये तो वो इकदाम हैं जो कि हुकूमती सतह पर किए गए हैं। अब एक साल से कम अरसे में इतने ज़्यादा इकदाम करना, फिर आगे जो हज के लिए इकदाम किए वो भी बहुत ज़्यादा हमने देखा कि बहुत प्रोमिनेंट है, बहुत डिफरेंट है और उसकी लागत भी कम आई, लेकिन ऐसे में माशरे पे भी कुछ जिम्मेदारी आयद होती है। तो आखिर में प्रोग्राम के आप क्या पैगाम देना चाहेंगे हमें, जो लोग सुन रहे हैं, जो स्टूडेंट्स हैं, जो बहुत फ्रस्ट्रेटेड हो जाते हैं अगर कोई गलत खबर किसी को मिल जाए किसी के बारे में, तो अचानक से एक एज होती है, बहुत फ्रस्ट्रेटेड होते हैं, बहुत ज़्यादा जज्बाती होते हैं, तो ऐसे में हमारे ऊपर क्या जिम्मेदारी आयद होती है? बेहतरीन सवाल है। पहली बात तो ये कि आप दोनों की इजाज़त हो तो मैं आप दोनों की तारीफ करूं। मैंने बहुत सारे प्रोग्राम्स अटेंड किए हैं और बेसिकली मैं तो मीडिया ही का आदमी हूं और आज मैं यहाँ बैठा हूँ, मैं 25 साल उधर ही बैठा और 99 से ये PTV मेरा मैका है, मैं यहीं से शुरू किया था प्रोग्राम 99 में। तो सवालात बेहतरीन और आप लोगों ने जिस तरह इस प्रोग्राम को चलाया और चला रहे हैं बेहतरीन। मुझे कम लोग मिले मोहब्बत है कि इतना, दो चीज़ें हैं, एक तो कंटेंट, दूसरी बात प्रेजेंटेशन। आपके सवालात बहुत शानदार और फिर आप तैयारी करके बैठे हैं, ये बहुत अच्छी बात। ये जो बात आपने की ना, मुझे तो आप दोनों के नाम भी नहीं मालूम असल में, तो मुझे अपने नाम तो बता दीजिए। मेरा नाम रिजवान है और मैं महानूर कुरैशी। महानूर कुरैशी, अच्छा। रिजवान साहब, महानूर कुरैशी साहिबा, इस मुल्क से सबसे पहले मायूसी को निकालना है। जो आपने फरमाया ना कि माशरती जिम्मेदारी, आज कराची से खैबर तक एक मायूसी की लहर है ना फैलाई जाती है। कितनी बड़ी नेमत है पाकिस्तान, इसका अंदाज़ा नहीं है, बेशक इसका अंदाज़ा नहीं। उनसे पूछें जिनके पैरों के नीचे अपनी ज़मीन नहीं है। हम आज़ादी के साथ यहाँ रह रहे हैं, 5 वक्त की अजानें सुनते हैं, दुरूद शरीफ पढ़े जाते हैं, हम पे कोई पाबंदी नहीं है। अल्लाह का बड़ा करम है, कभी कभी कुछ मसाइल पैदा होते हैं, लेकिन जिंदा कौमें क्या करती हैं, उन मसाइल से निमटती हैं। कैसे कैसे मसाइल आते हैं। अभी रिसेंट हिस्ट्री की बात कर लूँ मैं, पिछले 50 साल में दुनिया में जो तब्दीलियाँ आई, वो कौम खड़ी हुई। 30-35 साल पहले सिंगापुर कहाँ था, बिल्कुल टर्की जो अब टर्किया हो गया, टर्किया कहाँ था। हमारे पड़ोस में बहुत तरक्की हो रही है, बहुत तरक्की हो रही है। GDP कहाँ से कहाँ पहुँच गया। हमारे ये जो यानी फार ईस्टर्न कंट्रीज़ हैं, जिसमें मलेशिया है, इंडोनेशिया है, उसमें कहाँ से कहाँ बात पहुँच गई। ये चाइना और ताइवान एक कंसिस्टेंसी के साथ आगे बढ़ रहे हैं। माशरे पे नज़र रखें, दुनिया पर नज़र रखें और गुफ्तगू में अहद का लम्स शामिल हो। और क्योंकि मुसलमान का काम क्या है,
मुसलमान का काम यह है कि मुस्तकबिल पर निगाह रखे, हाल में जिंदा रहे और माजी से सीखता अरे वाह वाह वाह। तो हम मुस्तकबिल पर निगाह रखते हुए कि हमें कि ये एक जिसे हम कहते हैं ना क्रिटिकल पाथ, यहाँ से शुरू हुए हैं, अब हमें यहाँ पहुँचना है। दो चीज़ें होती हैं, लॉन्ग टर्म प्लानिंग, दूसरी होती है शॉर्ट टर्म प्लानिंग। तो उम्मत की सतह पर, मैं सिर्फ पाकिस्तान की बात नहीं कर रहा, उम्मत की सतह पर यह हज के हवाले से आपने बातें की, क्या ही अच्छा हो रिजवान साहब और महानूर साहिबा कि हज के मौके पर जो 57 इस्लामिक कंट्रीज़ हैं ना, OIC के मेंबर्स, ये बैतुल्लाह शरीफ में खड़े हों और एक एजेंडा हो, उस पर बात करें। फ़र्ज़ कीजिए कि 10 काम हैं, ये करने हैं, इसमें से कितने काम अगले साल तक होंगे, और वही एजेंडा लेकर और उसमें नई चीज़ें शामिल करके उसका हम उसका क्रिटिकल एक एनालिसिस करेंगे। 57 इस्लामिक कंट्रीज़, क्योंकि जिनके रुतबे हैं सिवा, उनको सिवा मुश्किल है। हाकिम वक्त की बड़ी जिम्मेदारियां होती हैं, तो हाकिम वक्त से पूछा जाएगा, कुल्लुकुम राइन व कुल्लुकुम मसूलुन अन रइयतिही, अल्लाह ताला फरमा रहा है। तो एक हाकिम वक्त कहाँ है? फिर ये कुछ वादे करें बैतुल्लाह शरीफ में खड़े होकर, फिर ये जाएं रोज़े रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और वहां वादे करें। काम करना पड़ता है। बिल्कुल ऐसे ही, और हम उम्मीद करते हैं कि इसी तरह जिस तरह अब काम हुआ है आगे भी काम होता रहेगा। बहुत शुक्रिया अनीक अहमद साहब, आपके कीमती वक्त का, आपने हमारे प्रोग्राम को इज्जत बख्शी, आप आए। बहुत शुक्रिया। हमारे दरमियान अनीक अहमद साहब मौजूद थे जो कि वफाकी वज़ीर बराए मजहबी अमूर और बहरुल मज़ाहिब हमांगी हैं। आज हमने हज में जो रिफॉर्म्स आए उस हवाले से भी बात की है, जो आज़मीन हज के लिए फैसिलिटीज़ प्रोवाइड की जा रही हैं गवर्नमेंट की जानिब से, उस हवाले से भी बात की है। लेकिन प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया। अपनी मेज़बान महानुर कुरैशी और रिजवान अली आमिर को इजाज़त दीजिए। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।